Ji, Assalamu alaikum to everyone. We are going to continue with our Dora Quran, and we will read Surah Para number 23 today. So we started it in the last session, and we were on Surah number 36 and Ayat number 33. So we'll start from here. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayateen. My Lord, I seek refuge with you from the stirring suggestions of shayateen. Bismillahir Rahmanir Rahim. With the name of Allah, most gracious, most merciful. Surah Yasin, Surah number 36 and Ayat number 33. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyaynaha. और निशानी है उनके लिए ज़मीन में जो मुर्दा होती है और हम उसे जिंदा कर देते हैं। वअख़रजना मिन्हा हब्बन, और हम निकालते हैं उसमें से ग्रेन, दाना, अनाज। फ़मिन्हु याकुलून, और फिर वो उसे खाते हैं। वजअलना फ़ीहा जन्नातिन मिन नख़ीलिन व आनाबिन, और हमने बनाए इसमें बागात खजूरों के और अंगूरों के। वफ़ज्जरना फ़ीहा मिनल उयून, और हमने जारी किए हैं इसमें चश्मे। लियाकुलू मिन समारिही, ताकि वो खाएं उसके फलों में से। वमा अमिलतहु ऐदीहिम, और नहीं बनाया उसको उनके हाथों ने। अफला यशकुरून, क्या वो शुक्र नहीं करेंगे। सुब्हानल्लज़ी खलक़ल अज़वाजा कुल्लहा, और सुबहान है वो ज़ात जिसने पैदा किए सब के सब जोड़े, पेयर्स बनाए। मिम्मा तुम्बितुल अर्दु, जिनको ज़मीन प्रोड्यूस करती है, उगाती है। वमिन अनफुसिहिम, और उनकी नफ्सों में भी अल्लाह ने जोड़े बनाए हैं, हम सब की नफ्सों में। वमिम्मा ला यालमून, और ऐसे भी जिन्हें वो नहीं जानते। व आयतुल लहुमुल लैलु नस्लखु मिन्हु नहारा, और निशानी है अल्लाह की उनके लिए कि रात है जिसे हम खींच लेते हैं इससे दिन को। So we withdraw from it the day. फ़इज़ा हुम मुज़लिमून, और फिर वो अचानक हो जाते हैं अंधेरे में। वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा, और सूरज है जो जारी रहता है अपने ठिकाने पर पहुंचने के लिए। ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़ुल अलीम, और ये अंदाज़ा है जो अल अज़ीज़ और खूब जानने वाला अल अलीम का। वल कमरा क़द्दरनाहु मनाज़िला, और चाँद है जिसकी हमने मेजर की हैं मंजिलें, उसकी स्टेजेस। हत्ता आदा कल उर्जूनिल कदीम, यहाँ तक कि वो वापस पहुँच जाता है। इट रिपीट्स टू द प्रीवियस, रिटर्न्स टू द प्रीवियस स्टेट ऑफ being old and withered, बिल्कुल ही कमज़ोर बारीक सी जब चांद की सिचुएशन आती है वो उस पे वापस लौट जाता है अपनी सारी मंजिलें गुजार कर। लशम्सु यंबग़ी लहा, और सूरज के लिए ये लायक नहीं है अंतुद्रिकल कमरा, कि वो पकड़ ले चांद को। वला लैलु साबिकुन नहार, और ना ही रात है पहल करने वाली दिन से। वकुल्लुन फी फलकी यस्बहून, और हर एक अपने ऑर्बिट में, अपने मदार में फिर रहा है, तस्बीह कर रहा है। इट्स स्विमिंग इन इट्स ओन कोर्स। व आयतुल लहुम अन्ना हमलना ज़ुर्रियातहुम, और आयत है उनके लिए कि बेशक हमने सवार कराया उनकी औलाद को। फिल फुल्किल मशहून, भरी हुई कश्ती में। वखलकना लहुम मिन मिस्लिही, और हमने पैदा की उनके लिए उसकी मिसाल, उस जैसी और भी सवारियां। मा यरकबून, जिन पर वो सवार होते हैं। सो आपकी सवारी के लिए और भी चीज़ें अल्लाह ने बनाई हैं। व इन नशा नुग़रिक़हुम, और अगर हम चाहें तो गर्क कर दें उनको। फला सरीहा लहुम वला हुम युनकज़ून, तो नहीं कोई होगा उनकी फरियाद को सुनने वाला और ना ही वो उससे छुड़ाए जा सकेंगे। इल्ला रहमतम मिन्ना, मगर हमारी तरफ से अगर रहमत हो। व मताअन इलाहीन, और थोड़ी देर के लिए, थोड़ी मुद्दत के लिए
آپ کو فائدہ ملے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا، جب کہا جاتا ہے ان سے کہ تم تقویٰ کرو، پرہیزگاری کرو، مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ، اور بچو اس سے جو تمہارے ہاتھوں کے درمیان ہے، وَمَا خَلْفَكُمْ، اور جو تمہارے پیچھے ہے، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آیَةٍ، نہیں آتی ان کے پاس کوئی آیت، من آیات ربہم، ان کے رب کی طرف کی آیتوں میں سے، الا کانوا عنہا موردین، مگر وہ ہو جاتے ہیں اس سے اعراض کرنے والے، ہٹنے والے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ تم انفقوا مما رزقکم اللہ، خرچ کرو اس میں سے جو اللہ نے تمہیں رزق دیا، قال الذین کفروا، تو کہیں گے کفر کرنے والے لوگ، للذین آمنوا، ایمان والوں کے لیے، نطعم من لو یشاء اللہ اطعمہ، کہ کیا ہم کھلائیں ان لوگوں کو جن کو اگر اللہ چاہتے تو کھلا سکتے ہیں۔ تو یہ کفر کرنے والے لوگ ایمان والوں سے کہتے ہیں why should we feed those whom Allah would have fed if he wanted to، ان انتم الا فی ضلال مبین، بلکہ تم ہو صرف گمراہ واضح طور پر۔ وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ، اور وہ کہتے ہیں کب آئے گا یہ وعدہ پورا ہونے کو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچوں میں سے ہو، میننگ عذاب کا وعدہ جو آپ کہتے ہیں کہ کانسیکوینسز ہوں گے، اکاؤنٹیبلٹی ہوگی، when will it come to happen۔ ما ینظرون الا صیحۃ واحدۃ، نہیں وہ انتظار کرتے مگر ایک سنگل بلاسٹ کی، ایک دھماکے کی، تأخذہم وہم یخصمون، جو پھر ان کو آن پکڑے گی اور وہ ہو جائیں گے جب آپس میں جھگڑا کرنے والے، اور اچانک سے they will be overwhelmed by a blast۔ فلا یستطیعون توصیۃ، اور پھر نہیں وہ استطاعت رکھیں گے، کوئی کیپیسٹی نہیں ہوگی ان کے پاس اس وقت وصیت کرنے کی، to leave any instruction for anyone۔ ولا الی اہلہم یرجعون، اور نہ ہی اپنے گھر والوں کی طرف وہ واپس لوٹ سکیں گے۔ ونفخ فی الصور، اور پھونکا جائے گا صورتوں میں، فارمز میں، فاذا ہم من الاجداث، اور وہ نکلیں گے اپنی قبروں سے، الی ربہم ینسلون، اپنے رب کی طرف تیزی سے دوڑتے ہوئے۔ قالو، کہیں گے، یا ویلنا، افسوس ہے ہم پر، من بعثنا من مرقدنا، کس نے اٹھایا ہے ہمیں، دوبارہ ریز کیا ہے ہماری ریسٹ کی جگہ سے۔ ھذا، تو کہا جائے گا یہ ہے، ما وعد الرحمن، جو رحمان کا وعدہ ہے تم سے، وصدق المرسلون، اور ہمارے میسنجرز نے سچ کہا ہے۔ ان کانت الا صیحۃ واحدۃ، نہیں ہوگی وہ مگر ایک زور کی ہی آواز، دھماکہ، فاذا ہم جمیع لدینا محضرون، تو وہ سب کے سب اکٹھے ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے۔ فالیوم لا تظلم نفس شیئا، پھر آج کے دن نہیں ظلم ہوگا کسی نفس پر کوئی چیز کے بھی، ولا تجزون الا ما کنتم تعملون، اور نہیں تمہیں کوئی بدلہ دیا جائے گا سوائے اس کے جو تم نے کیا عمل۔ ان اصحاب الجنت الیوم، بے شک جنت کے لوگ ہوں گے اس دن، فی شغل فاکہون، وہ آج کے دن شغل میں، خوشی میں ہوں گے اور فرحت محسوس کریں گے۔ ہم وازواجہم فی ظلال، وہ اور ان کے اسپاؤزز ہوں گے سائے میں، شیڈ میں، علی الارائک متکئون، اور اپنے تختوں پہ بیٹھے ہوں گے تکیہ لگائے ہوئے، they will be resting in comfort۔ لہم فیہا فاکہۃ، اور ان کے لیے اس میں ہوں گے پھل، ریزلٹس ہر طرح کے جو انہوں نے کیے کام، وَلَهُم مَا يَدَّعُونَ، اور ان کے لیے ہوگا جو کچھ وہ مانگیں گے اس میں۔ سلام قولا من رب الرحیم، سلامتی ہوگی، پیس ہوگی، ان کے لیے کہا جائے گا ان کے مہربان رب کی طرف سے۔ وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اور مجرموں سے کہا جائے گا کہ تم الگ ہو جاؤ اس دن، اے مجرموں۔
अलम आहद इलैकुम या बनी आदमा, क्या नहीं मैंने अहद किया था, ताकीद की थी तुम्हें ए बनी आदम, अल्लाह ताबुदु शैताना, कि नहीं तुम सर्व करो शैतान को, इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, बेशक वो तुम्हारा वाज़े दुश्मन है, वा अन्यबुदूनी, और ये कि तुम सिर्फ मेरी ही इबादत करना, हाजा सिरातुम मुस्तकीम, यही कायम रहने वाला और एस्टैब्लिश्ड वे है, सस्टेनेबल वे। वलकद अदल्ला मिनकुम जिबिल्लन कसीरा, और अलबत्ता भटका दिया उसने तुम में से ज्यादातर को, जो कि जिबिल्लन इज अपनी मर्जी से justifying themselves, they went astray. अफलम तकूनु ताकिलून, तो फिर क्या तुम नहीं अकल रखते, हाज़िही जहन्नमुल लती कुंतुम तुआदून, और ये है जहन्नम जिसका तुमसे वादा किया जाता है, इस लौहल यौम बिमा कुंतुम तकफुरून, तो फिर तुम पहुंच जाओ इसमें इस दिन, क्योंकि तुमने सब चीज़ों को रिजेक्ट किया, तो ये अब तुम्हारे लिए है। अल यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम, और आज हम लगा देंगे मोहर उनके मुंह पर, वतुकल्लिमुना ऐदीहिम, और हमसे कलाम करेंगे उनके हाथ मायनी जो उनके एक्शंस होंगे, वो कलाम वो बताएंगे उनके बारे में, वतशहदु अर्जुलुहुम, और गवाही देंगे उनके पैर जो उन्होंने स्टेप्स लिए, जो कदम उठाए उन्होंने, वो गवाही देंगे उनके बारे में, जो उनके मुंह से वो झूठ बोलते हैं वो नहीं सुना जाएगा। बिमा कानू यक्सिबून, साथ उसके जो कुछ उन्होंने कमाया, तो जो आप अपने हाथों और पैरों से, अपने एक्शंस और अपने स्टेप्स से कमाते हैं, they will be a witness for you on that day. वलौ नशाउ लतमसना अला आयुनिहिम, अगर हम चाहें तो हम जरूर मिटा दें उनकी आंखें, फस्तबकुस सिराता फअन्ना युबसिरून, फिर वो दौड़ेंगे उस रास्ते को ढूंढने के लिए, और फिर कैसे वो देख सकेंगे जब हमने उनकी इनसाइट हटा दी होगी। वलौ नशाउ लमसखनाहुम अला मकानतिहिम, अगर हम चाहें तो मसख कर दें, ट्रांसफॉर्म कर दें उनकी सूरतें उन्हीं की जगहों पर, फमस्तताउ मुदियम वला यरजिऊन, फिर नहीं वो ताकत रखेंगे टू मूव अबाउट, आगे चलने की, और ना ही वो वापस लौट सकेंगे। वमन नुअम्मिरहु नुनक्किसहु फिल खल्क, और जो जिसको हमने उम्र दी और जिसको हमने ज्यादा ठहराया, उसको हम फिर वापस कर देते हैं, वी कॉज हिम टू रिवर्स इन हिज क्रिएशन। अफला याकिलून, तो क्या वो अकल नहीं रखते, क्योंकि आप ऐसी कमजोर स्टेट में वापस आ जाते हैं कि आपको ना इल्म रहता है उस तरह से, और ना ही आपके पास ताकत रहती है। वमा अल्लमनाहु शेरा, और नहीं हमने इसको सिखाया मैसेंजर को शेर कहना, पोएट्री, वमा यंबगी लहू, और ना ही ये उसके लायक है, इन हुआ इल्ला जिक्रुन, बल्कि ये सिर्फ जिक्र है, इंस्ट्रक्शन, रिमेम्बरेंस, व कुरान मुबीन, और ये वाज़े रीडिंग है, कुरान है। लियुनज़िरा मन काना हय्यन, ताकि वो वॉर्न करे उसको जो जिंदा है, स्पिरिचुअली अलाइव, व यहिक्कल कौलु अलल काफिरीन, और साबित हो जाए कौल काफिरों के अगेंस्ट। अवलम यरौ अन्ना खलकना लहुम, क्या नहीं उन्होंने देखा कि बेशक हमने पैदा किए हैं उनके लिए, मिम्मा अमिलत ऐदीना, उनमें से जो बनाया हमारे हाथों ने, अनआमन, कैटल, और हमने पढ़ा एनिमल इंस्टिंक्ट्स लाइक द कैटल, जो आपकी सोच की खेती को कल्टीवेट करते हैं। फहुम लहा मालिकून, तो फिर वो हैं उसके मालिक, तो ये अल्लाह की नेमतें हैं हमारे लिए, इसलिए उनको अनआमा कहा गया है, नेमत से। वज़ल्ललनाहा लहुम फमिनहा रुकूबुहुम, और हमने ताबे कर दिया उनको उनके लिए, तो फिर कुछ इनमें से हैं जिन पर वो सवारी करते हैं, व मिनहा याकुलून, और कुछ इनमें से हैं जिनको वो कंज्यूम करते हैं, खाते हैं, दे ईट ऑफ देम।
وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ، اور ان کے لیے ہیں ان میں فائدے اور پینے کی چیزیں میننگ ٹو انڈلج ان. افلا یشکرون، تو کیا وہ شکر نہیں کریں گے؟ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً، اور انہوں نے بنائے ہیں اللہ کے سوا کئی معبود، لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ، تاکہ وہ ان کی ہیلپ کر سکیں. لا یستطیعون نصرہم، نہیں وہ استطاعت رکھتے ان کی ہیلپ کرنے کی. وہم لہم جند محضرون، اور جبکہ وہ خود ہیں ان کے لیے لشکر ہیں، فورسز ہیں جو کہ حاضر کیے جائیں گے. فلا یحزنک قولہم، تو نہیں آپ پریشان ہو ان کی اس بات سے. انا نعلم ما یسرون، بے شک ہمیں علم ہے جو کچھ وہ چھپاتے ہیں، وما یعلنون، اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں. سورہ 36 آیت 77. اولم یرل انسان، کیا نہیں دیکھا انسان نے، انا خلقناہ من نطفۃ، کہ بے شک ہم نے اس کو پیدا کیا ہے فرٹیلائزڈ ایگ سے، نطفہ سے. فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ، اور پھر وہ ہو گیا ہے جھگڑنے والا کھلم کھلا واضح طور پر. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا، اور وہ بیان کرتا ہے ہمارے لیے مثال کے طور پر. وَنَسِيَ خَلْقَهُ، اور وہ ہمارے لیے مثالیں دیتا ہے اور اپنی کریشن کو بھول گیا ہوا ہے. قَالَ مَن يُحْيِي الْعِظَامَ، وہ کہتا ہے کون زندہ کرے گا ان ہڈیوں کو. وَهِيَ رَمِيمٌ، جبکہ وہ ڈیکمپوزڈ ہو چکی ہوں گی. قل کہہ دیں یحییھا الذی انشأھا اول مرہ، ان کو زندہ کرے گا وہ جس نے ان کو پیدا کیا پہلی مرتبہ میں. وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ، اور وہ ہر طرح کے پیدا کرنے کا علم رکھتا ہے. الذی جعل، وہ اللہ جس نے بنا دی، لکم من الشجرات الاخضر نارا، تمہارے لیے سبز درخت میں سے آگ. فَإِذَا أَنْتُمْ مِنْهُ تُوقِدُونَ، اور پھر تم اس میں سے اپنے لیے فیول بناتے ہو، آگ سلگاتے ہو. أَوَلَيْسَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، کیا نہیں ہے وہ اللہ جس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو. بِقَادِرٍ، قدرت رکھنے والا. Doesn't he have that power؟ أَلَا أَن يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ، اس بات پر کہ وہ پیدا کر لے ان کی مثال، ان انسانوں کی مثال اور بھی پیدا کر لے. اللہ has all that authority and power. بلا، کیوں نہیں. وَهُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ، اور وہی ہے سب کا پیدا کرنے والا اور خوب علم رکھنے والا. انما امرہ اذا اراد شیئا، بس اس کا حکم ہے جب وہ ارادہ کرتا ہے کسی چیز کا. ان یقول لہ، تو پھر وہ کہہ دیتا ہے اس کو کن، ہو جا. فیکون، بس وہ ہو جاتی ہے. فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء، پھر سبحان ہے، پاک ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہے بادشاہی، ملکیت، اتھارٹی، کنگڈم ہر چیز کی. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور اسی کی طرف تم کو لوٹ کر جانا ہے. سورہ صافات، بسم اللہ الرحمن الرحیم. صافات is being arranged in ranks، صفوں میں آپ کا ارینج ہونا. وَالصَّافَّاتِ صَفًّا، اور قسم ہے ان کی جو ارینج ہو جاتے ہیں، صف بستہ ہو جاتے ہیں قطاروں میں، رینکس میں. فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا، اور جائزہ لینے والے جو کہ اسٹرکٹلی جائزہ لیتے ہیں اپنی نفس کا، اپنی نفس کے اوپر چیک رکھنے والے، فرم اسٹرکٹ چیک. فَالتَّالِيَاتِ ذِکْرًا، اور پھر وہ تلاوت کرتے ہیں ذکر کی، قرآن کی تلاوت کرنے والوں کی قسم. اِنَّ إِلَٰهَكُمْ لَوَاحِدٌ، بے شک تمہارے الہ صرف ایک ہیں، تمہارے معبود ایک ہیں. رب السماوات والارض، وہی ہے رب آسمانوں اور زمین کا. وما بینہما ورب المشارق، اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے ان سب کا رب.
اور وہی ہے رب سب مشارق کا، جتنے مشرق ہیں جہاں سے سورج نکلتا ہے، ایوری پوائنٹ ایٹ دا رائزنگ آف دا سن. اِنَّا زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا، بے شک ہم نے زینت دی ہے دنیا کے آسمان کو، بِزِينَةٍ الْكَوَاكِبِ، کواکب کی زینت، پلانٹس کی اٹریکشن دی ہے، اس سے ان کو ایڈورن کیا ہے. تو جو دنیا کے لیے جو آسمان میں ستارے چمکتے ہیں، دیٹ کین بی دا personalities which shine, they are the shining stars for the world, for the people in the world. وہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے ان سے زینت دی ہے. وَحِفْظًا مِّن كُلِّ شَيْطَانٍ مَارِدٍ، اور حفاظت کے لیے ہر سرکش ریبیلیس شیطان سے اس کو محفوظ رکھا ہے. لا یسمعون الی الملاء الاعلی، تاکہ وہ نہ سن پائیں جو ملأ الاعلی از the elevated leaders، جو اونچائی پہ رہنے والے، جو ملا، تو جو چیفز ہیں، جو سردار اور لیڈرز ہیں، ان کی باتیں نہ سن پائیں. وَيُقْذَفُونَ مِنْ كُلِّ جانب، اور پھر وہ نکالے جائیں گے ہر طرف سے. دُجُورًا وَلَهُمْ عَذَابٌ وَاسِعٌ، and they will be banished from there، ان کو بھگایا جائے گا اور ان کے لیے ہوگا perpetual، ہمیشہ رہنے والا عذاب. إِلَّا مَنْ خَطِفَ الْخَطْفَةَ، سوائے اس کے اگر وہ لے لیں کوئی جھٹ سے، کوئی if they snatch away something، جو شیطان کوئی چرا لیں کچھ چیز، فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ ثَاقِبٌ، تو اس کے پیچھے لگ جاتا ہے فلیمنگ فائر، ایسا شہاب جو کہ آگ کی طرح بھڑکتا ہوا شعلہ اس کے پیچھے لگ جاتا ہے. فَاسْتَفْتِهِمْ، تو پھر آپ پوچھیں ان سے، آہم اشد خلقاً، کون زیادہ سخت ہے پیدا کرنے میں، ام من خلقنا، یا وہ جن کو ہم نے پیدا کیا، دوسری چیزیں ادر بینگز، کیا وہ اس طرح سے پیدا کر سکتی ہیں جس طرح اللہ پیدا فرماتے ہیں چیزیں. انا خلقناہم من طین العذب، اور بے شک ہم نے کریٹ کیا انسانوں کو سٹکی، چپکتی مٹی سے. بل عجبتا و یسخرون، بلکہ آپ تعجب کرتے ہیں، یو آر امیزڈ ایٹ دس، اور یہ مذاق اڑاتے ہیں. وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ، اور جب انہیں نصیحت کی جاتی ہے تو وہ نصیحت نہیں لیتے، they don't take to the remembrance. وَإِذَا رَأَوْا آیَةً يَسْتَسْخِرُونَ، اور جب وہ دیکھتے ہیں کوئی آیت تو وہ اس کا مذاق اڑاتے ہیں. وَقَالُوا إِنْ هَٰذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ، اور کہتے ہیں نہیں ہے یہ مگر ایک illusion created in a clear sense. اذا متنا، کیا جب ہمیں موت آئے گی، وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا، اور جب ہم ہو جائیں گے مٹی اور ہڈیاں، اِنَّا لَمَبْعُوثُونَ، کیا ہم دوبارہ ریز کیے جائیں گے، او آباؤنا الاولون، یا کیا ہمارے باپ دادا بھی. کل آپ کہہ دیجئے نام، یس آف کورس، وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ، اینڈ یو ول بی humiliated. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ، اور تو بس ان کا اٹھانا ہوگا ایک زور کی آواز کی طرح. فَإِذَا هُمْ يَنْظُرُونَ، اور پھر اچانک وہ زندہ ہو کر دیکھیں گے دیکھنے والے. وَقَالُوا، وہ کہیں گے، یا ویلنا ھذا یوم الدین، افسوس ہے ہم پر، this is the day of judgment، جس دن they will be raised up. ھذا یوم الفصل، یہ ہے فیصلے کا دن. الذی کنتم بہ تکذبون، جس کے بارے میں تم اس کو جھٹلاتے تھے. احشر الذین ظلموا وازواجہم، اور اکٹھا کیا جائے گا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا اور ان کے اسپاؤزز، ان کے پیئرز کو بھی. وما کانوا یعبدون، اور ان کو بھی جن کی وہ عبادت کرتے تھے، they were serving. من دون اللہ، اللہ کے سوا. فاہدوہم الی صراط الجحیم، پھر ان کو گائیڈ کیا جائے گا جہنم کے راستے کی طرف. وقفوہم، اور جب تم ٹھہراؤ گے ان کو، وہ وقفہ کیے ہوں گے. انہم مسئولون، اور یہ سوال پوچھیں گے، پھر ان سے پوچھا جائے گا، ما لکم لا تناصرون، کیا ہوا ہے تمہیں
کہ نہیں تم ایک دوسرے کی ہیلپ کر رہے ہو. They will be asked, why aren't you helping each other? بل ہم الیوم مستسلمون, بلکہ اس دن, آج کے دن, وہ سب کے سب سبمیشن میں ہوں گے, فرما بردار ہوں گے, مسلمان بن کے آئیں گے. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ, اور they will face each other, ان میں سے سب ایک دوسرے کی طرف فیس کریں گے اور پھر سوال پوچھیں گے ایک دوسرے سے. قالو, کہیں گے, انکم کنتم تأتوننا عن الیمین, بے شک تم تو تھے جو آتے تھے ہمارے پاس ہمارے ایمان کی طرف سے, from the side of our faith, from the right side. قالو, وہ کہیں گے, بل لم تکونوا مؤمنین, بلکہ تم نہیں تھے ایمان لانے والے لوگ خود ہی. وما کانا لنا علیکم, اور نہیں تھی ہمارے لیے تم پر من سلطان, کوئی اتھارٹی. So جو messengers ہیں, they have no authority over others except that they just give them the message from Allah. بل کنتم قوما طاغین, بلکہ تم لوگ ہو جو کہ طغیانی کرنے والے, سرکشی کرنے والے ہو. فحق علینا قول ربنا, تو پھر ثابت ہو گیا ہے ہم پر قول, ہم پر بات ہمارے رب کی, انا لذائقون, اور بے شک ہم اب اس کو چکھیں گے, اس کا مزہ. فَأَغْوَيْنَاكُمْ إِنَّا كُنَّا غَاوِينَ, اور ہم نے گمراہ کیا تمہیں تو بے شک ہم خود تھے گمراہ ہونے والوں میں سے. فَإِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ, تو بے شک اس دن عذاب میں وہ سب مشترک ہوں گے. They will be shareholders, all of them, in that punishment. اِنَّا كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ, اور اسی طرح ہم کرتے ہیں مجرموں کے ساتھ. اِنَّهُمْ كَانُوا إِذَا قِيلَ لَهُمْ, بے شک وہ تھے جب ان سے کہا جاتا تھا, لا الہ الا اللہ, نہیں کوئی الہ سوائے اللہ کے, یستکبرون, تو وہ تکبر کرتے تھے. وَيَقُولُونَ, اور کہتے تھے, اِنَّا لَتَارِكُو آلِهَتِنَا, کیا ہم چھوڑ دیں ہمارے گاڈز کو, لِشَاعِرٍ مجنون, اس شخص کی وجہ سے, who seems to be a poet who is possessed, who's talking, ایک دیوانہ شاعر ہے جو کہ ایسی باتیں کر رہا ہے کہ ہم صرف اللہ کو اپنا رب مانیں اور باقی سب کی سروس چھوڑ دیں. بل جاء بالحق وصدق المرسلون, بلکہ وہ تو آیا ہے حق کے ساتھ اور اس نے تصدیق کی ہے, he confirms all the previous messengers who brought the message. انکم لذائق العذاب العلیم, تو اب تم چکھ لو دردناک عذاب اپنے لیے. وما تجزون الا ما کنتم تعملون, نہیں تمہیں بدلہ دیا جائے گا مگر اسی کا جو تم نے عمل کیا. الا عباد اللہ المخلصین, بے شک اللہ کے بندے ہیں جو کہ سنسیئر ہوتے ہیں اور وہ رہیں گے محفوظ. پھر اولئک لہم رزق معلوم, اور ان کے لیے ہے یہی وہ لوگ جن کے لیے ان کا رزق معلوم ہے. فواکہ وہم مکرمون, ان کے لیے ہے ان کے پھل, ان کے ریزلٹس, اچھے کانسیکوینسز, اور وہ ہوں گے مکرم, معزز, نوبل لوگوں میں سے. فی جنات النعیم, نعمتوں والی جنت میں. علی سرور متقابلین, اور وہ ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوں گے تھرونز پر, تختوں پر. یطاف علیہم بکأس من معین, اور پھرایا جائے گا, سرکولیٹ ہوگا ان کے لیے کپس کے اندر. معین از چشمے کا پانی, اچھا صاف ستھرا. بیضاء لذۃ للشاربین, وہ سفید ہوگا لذت والا پینے والوں کے لیے. لا فیہا غول, نہیں ہوگا اس کی وجہ سے کوئی ہیڈیک ان کو. ولا ہم عنہا ینزفون, نہ ہی ان کو کوئی مدہوشی یا ان کا مائنڈ بیفاگڈ ہوگا اس کے پینے سے. وَعِندَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ عِینٌ, اور ان کے پاس ہوں گی نیچی نگاہ رکھنے والی عین, انسائٹ, جو کہ کمپیٹیبل انسائٹ رکھنے والی, جو کہ جن کی گلانسز ماڈسٹ ہوں گی, وہ ان کے لیے پیرنگ کے لیے ہوں گی. Meaning they will be indulging in pure enlightenment. So all pure things and spiritual enlightenment will be provided to them.
कअन्ना हुन्ना बैदुम मकनून, जैसे वो हैं सफेद छुपे हुए अंडों की तरह प्रोटेक्टेड। फ़अक़बला बादुहुम अला बादी यतसाअलून, फिर वो फेस करेंगे उनमें से कुछ एक दूसरे को और पूछेंगे। काला काइलुम मिनहुम, कहेगा एक कहने वाला उनमें से, इन्नी काना ली करीम, बेशक मेरे लिए था एक मेरा करीबी इंटीमेट कंपेनियन, क्लोज कंपेनियन। यकूलू, वो कहता था, आ इन्नका लमिनल मुसद्दिकीन, क्या बेशक तुम हो कंफर्म करने वाले मैसेंजर को, तस्दीक करने वाले, आर यू विद द मैसेंजर। आ इज़ा मितना, इन थिंकिंग के जब हमें मौत आ जाएगी, वकुन्ना तुराबम व इज़ामन, और जब हम मट्टी और हड्डियां बन जाएंगे, आ इन्ना लमदीनू, क्या उस वक़्त हमें बदला दिया जाएगा, हमें जज किया जाएगा। काला, कहा गया, हल अंतुम मुत्तालिऊन, तो फिर क्या तुम नीचे झांक के देखोगे, वाई डोंट यू लुक डाउन, उनसे कहा गया वाई डोंट यू लुक डाउन। फत्तलआ फराअहु फी सवाइल जहीम, and when they looked down they found that companion to be amongst those in the hell, so वो जहन्नम के दरमियान में उसको पाया उन्होंने। काला, वो कहेगा, तल्लाहि, अल्लाह की कसम, इन कित्ता लतुर्दीना, करीब था कि तुम मुझे भी हलाक करवा देते। So you were close to me, and if I had followed your advice, I would have been with you in the hell. वलौला नेमतु रब्बी, और अगर नहीं होती नेमत मेरे रब की तरफ से, लकुन्तु मिनल मुहदरीन, तो मैं हो जाता मुजरिमों के साथ हाजिर किया हुआ। अफमा नहनु बिमय्यतीन, फिर क्या नहीं हम अब मरने वाले सब, इल्ला मौततनल ऊला, सिवाय इसके जो हमारी मौत है पहली दफ़ा, वमा नहनु बिमुअज़्ज़बीन, और नहीं हम अजाब दिए जाएंगे। दिस इज़ व्हाट दे हैड बिलीव्ड, दोज़ हू रिजेक्टेड। इन्ना हाज़ा लहुवल फौज़ुल अज़ीम, और बेशक ये सुप्रीम अचीवमेंट है अगर आपको इससे प्रोटेक्शन दी जाए, अल्लाह ताला आपको अजाब से बचा दें, तो यही आपके लिए कामयाबी है। लिमिस्ले हाजा फलयामलिल आमिलून, ऐसी ही कामयाबी के लिए चाहिए कि अमल करने वाले अपने अमल को करें। आज़ालिका खैरुन नुज़ुलन, क्या ये बेहतर है जो नाजिल किया जाता है, अम शजरतुज़ ज़क़ूम, या वो दरख्त जो कि ज़क़ूम का दरख्त, द सिन ट्री, या ये बेहतर है या ये नाजिल की गई। इन्ना जअलनाहा फितनतल लिज़्ज़ालिमीन, और बेशक हमने उसे बनाया for the test, to captivate those who do wrong. The tree of sin is made to captivate the wrongdoers. इन्नहा शजरातुन तखरुजु फी अस्लिल जहीम, बेशक ये वो दरख्त है जो निकलता है जो कि दोज़ख की, जहन्नम की जड़ से निकलता है। So from the bottom of the Jahannam, the hell, it comes out. तल उहा का अन्नाहु रुऊसु शयातीन, और इसकी शूट्स निकलती हैं ऊपर तक जैसे वो शैतानों के सर हैं। फ़इन्नहुम लआकिलूना मिन्हा, तो बेशक वो खाते हैं, दे कंज्यूम फ्रॉम इट। फ़मालिऊना मिन्हल बुतून, और वो भर लेंगे उससे अपने पेटों को, अपने इनसाइड्स को। सुम्मा इन्ना लहुम अलैहा, फिर बेशक उनके लिए इसके ऊपर होगा लशौबम मिन हमीम, बॉइलिंग वाटर का मिक्सचर फॉर देम। सुम्मा इन्ना मर्जिआहुम ला इलल जहीम, और बेशक उनका लौटना इसी जहन्नम की तरफ होगा। इन्नहुम अल्फौ आबाअहुम ضالین, और उन्होंने पाया अपने बाप दादा को गुमराह। फ़हुम अला आसारिहिम युहरऊन, और फिर उन्हीं के इम्प्रेशंस पर वो वापस दौड़े जाते हैं। वलक़द दल्ला क़ब्लुहुम अक्सरुल अव्वलीन, और बेशक गुमराह हुए थे उनसे पहले बहुत से पहले वाले लोग भी। वलक़द अरसलना फ़ीहिम मुंज़िरीन, और हमने भेजा उनके लिए भी वार्न करने वालों को। फंजुर कैफ़ा काना आक़िबतुल मुंज़रीन, तो फिर आप देखें
कैसे होता है अंजाम वार्न करने वालों का। इल्ला इबाद अल्लाहिल मुखलसीन, सिवाय अल्लाह के बंदों का जो खालिस है, सिंसियर है टुवर्ड्स हिम। वलकद नादाहा नूहुन, आयत 75, और बेशक पुकारा हमें नूह ने, हजरत नूह ने, फलन्यामल मुजीबून, और हम हैं खूब जवाब देने वालों में से, बेस्ट वंस टू रिस्पॉन्ड। वनज्जयनाहु, हमने उसको निजात दी, व अहलहु मिनल करबिल अजीम, और उसकी फैमिली को बहुत बड़े कर्ब से, परेशानी से। वजअलना ज़ुर्रियतहु हुमुल बाकीन, और हमने बनाया उसकी औलाद को बाकी रहने वालों में से। वतरकना अलैहि फिल आखिरीन, और हमने छोड़ दिया उनको उस पर पीछे आने वालों में। सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, नूह के ऊपर जहानों में सलामती है, पीस ऑन हिम। So whoever follows Hazrat Nuh's following उनके मैसेज को, so तमाम जहानों में से उनके ऊपर सुकून और पीस की स्टेट होगी। इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मोहसिनीन, इसी तरह हम बदला देते हैं एहसन काम करने वालों को। इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन, बेशक वो है हमारे ईमान लाने वाले बंदों में से। सुम्मा अगरकनल आखरीन, और दूसरों को फिर हमने गरक कर दिया। व इन्ना मिन शिआतिही ला इब्राहीम, और बेशक उन्हीं के सेक्ट, उन्हीं के ग्रुप में से हैं हजरत इब्राहीम। इस जाआ रब्बहु बिकल्बिन सलीम, अब जब वो आए अपने रब के पास कल्बे सलीम के साथ, सबमिटिंग माइंड, सबमिटिंग हार्ट के साथ। इस काला ले अबीहे व कौमिही, जब कहा उन्होंने अपने वालिद से और अपनी कौम से, मा ज़ा ताबुदून, क्या चीज़ है जिसकी तुम इबादत करते हो। आ इफ्कन आलिहातन दून अल्लाह तुरीदून, क्या तुमने अल्लाह के सिवा ये झूठे माबूद गढ़े हुए हैं जिन्हें तुम चाहते हो। फमा ज़न्नुकुम बिरब्बिल आलमीन, तो फिर क्या है तुम्हारा ख्याल जो कि तमाम जहानों का आलमीन का रब है। फनज़रा नज़रतन फिर नुजूम, तो उन्होंने देखा एक नज़र उन सितारों की तरफ। अगेन दोज पर्सनालिटीज़ जिनको जो शाइनिंग पर्सनालिटीज़ जिनको ये सर्व कर रहे होते हैं। फ़काला, और फिर कहा, इन्नी सकीन, आई एम सिक ऑफ दिस, sick of serving these shining stars. फतवल्लौ अन्हु मुदबिरीन, और वो पलट गए, उन्होंने पीठ फेरा उनकी तरफ। फरागा इला आलिहातिहिम, और फिर दौज किया उन्होंने उनके माबूदों को। फ़काला अला ताकुलून, और कहा उनसे, so he did not get overwhelmed by their presence and he asked them a question कि तुम क्या खाते हो, what do you eat? मा लकुम ला तंतिकून, और क्या है तुम्हें कि तुम बात नहीं कर सकते with reason, with intellect। फरागा अलैहिम दरबन बिल यमीन, और फिर उन्होंने उनकी तरफ मुतवज्जा हुए और ज़रब लगाई, बयान किया अपने राइट से, with his faith, उन्होंने उन पे बयान किया with the right आयात। फ़अक़बलू इलैहि यज़िफ़ून, और फिर उनको मानने वाले, उन गॉड्स को मानने वाले उनकी तरफ आए दौड़ते हुए, डिस्टर्ब्ड। काला, उन्होंने कहा, आ ताबुदूना मा तनहितून, फिर इब्राहीम ने पूछा उनसे, क्या तुम इबादत करते हो उन चीज़ों की जिनको तुम खुद कार्व करते हो। मीनिंग यू मेक देम योरसेल्फ इन योर माइंड थ्रू योर इमोशंस, यू कार्व एंड कंस्ट्रक्ट देम। वल्लाहु खलकाकुम वमा तामलून, जबकि अल्लाह ने पैदा किया है तुम्हें और जो कुछ तुम अमल करते हो। कालू, उन्होंने कहा, अबनउ लहू बुनियानन, कंस्ट्रक्ट फॉर हिम एन एटमॉस्फेयर। फ़अल्कूहु फिल जहीम, और डाल दो इनको दहकती आग में। सो क्रिएट एन एटमॉस्फेयर ऑफ हेल फॉर हिम एंड पुट हिम इन दैट हेल सिचुएशन। फ़अरादू बिही कैदन, और उन्होंने इरादा किया उनके साथ उन प्लानिंग, कोई स्कीम बनाने का। फ़जअलनाहुमुल अस्फालीन, तो हमने उनको बना दिया
نیچے والے لوگوں میں سے. اللہ put them down. وقالا اور ابراہیم نے دعا مانگی انی ذاہبن الی ربی بے شک میں جاتا ہوں اپنے رب کی طرف. آئی ایم گوئنگ ٹو ہم سیہدین اینڈ جلد وہ میری گائیڈنس کریں گے. رب حبلی من الصالحین اے میرے رب تو مجھے عطا کر دیجئے کہ میں اصلاح کرنے والوں میں سے ہو جاؤں. So whatever they will create around him, he would want to come out of it correcting himself. فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ تو ہم نے پھر خوشخبری دی ان کو ایک حلیم بردبار لڑکے کی. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ پھر جب وہ پہنچے ابراہیم کے ساتھ سعی کرنے کی عمر کو, to be able to strive with him. So he was old enough to strive with Hazrat Ibrahim. کالا ابراہیم نے فرمایا یا بنیا اے میرے بیٹے انی ارا فی المنام بے شک میں دیکھتا ہوں اپنے خواب میں نیند میں انی اذبحک کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. فانظر ماذا تری تو پھر دیکھو کیا ہے تمہاری رائے. تو یہاں پہ یہ ویژن ہے پروفٹ کا کہ جب ان کی اولاد اس سٹیج پہ پہنچ جائے کہ اب وہ ان کو اسسٹ اور سپورٹ کرے ان دا اسٹرائیو اللہ کے راستے میں, تو پھر اس کی ایڈجسٹمنٹ ضروری ہوتی ہے. اس کی رائٹ اورینٹیشن اینڈ الائنمنٹ از ریکوائرڈ ٹو پٹ ہم آن دا رائٹ ٹریک. اور اس سے پہلے وہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ذبح کر رہے ہیں, تو وہ ذبح اس کی اینیمل انسٹنکٹ کو کر رہے ہیں تاکہ اس کو آپ سبمٹ کر دیں اینڈ دیٹ کین بی یوزڈ ان Allah's way. So that can be subjected and controlled rather than that instinct controlling him. But the beauty here is کہ وہ اس سے پوچھتے ہیں, اپنی اولاد سے پوچھتے ہیں, کنسنٹ پوچھتے ہیں کہ آپ کی کیا رائے ہے. سو اس پہ فورس نہیں کرتے کوئی چیز, اس کی مرضی جانتے ہیں پہلے. کالا ان کے بیٹے نے کہا یا ابت افعل اے میرے والد آپ کریں یہ کام, ما تؤمر جو آپ کو حکم دیا گیا ہے. ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین اور آپ پائیں گے مجھے اگر اللہ نے چاہا صبر کرنے والوں میں سے. سو ان کے بیٹے بھی already submitting ہے and he says with consent, he says willingly کہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے, you will find me constant and patient. فلما اسلم پھر جب انہوں دونوں نے سبمٹ کیا اس کو, وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ تو حضرت ابراہیم نے ان کو اپنی جبین, اپنے فور ہیڈ اپنے سے آگے کر دیا. تو جب اولاد سبمٹ کر لیتی ہے ان دا رائٹ ڈائریکشن ٹوورڈز دا رائٹ پاتھ, تو پھر آپ اس کو ایلیویٹ کر کے اپنے سے آگے رکھ لیتے ہیں سو دیٹ ہی ٹیکس دا لیڈ. وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ اور ہم نے پکارا انہیں اے ابراہیم, قد صدقت رؤیا بے شک آپ نے سچا کر دیا اپنے ویژن کو, یو کنفرمڈ اٹ, انا کذالک نجزی المحسنین بے شک اسی طرح ہم جزا دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو. انا ھذا لہو البلاء المبین اور بے شک اس میں ہے آزمائش بہت بڑی, کلیئر. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ اور ہم نے بدلے میں ان کو دیا ایک عظیم سیکریفائس جو آپ نے آفر کیا, ہم نے اس کو کمپنسیٹ کیا. سو حضرت اسماعیل کی جو کے لیے جو ان کو کمپنسیٹ کیا گیا حضرت اسماعیل کے پروفٹ ہوڈ سے جو کہ صحیح ڈائریکشن میں آئے, اینڈ دیٹ واز اے بگ سیکریفائس فرام حضرت ابراہیم. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ الْآخِرِينَ اور ہم نے ان کو چھوڑا اس پر دوسرے آنے والے لوگوں کے لیے. سلام علی ابراہیم پیس از آن ابراہیم. کذالک نجزی المحسنین اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو. انہ من عبادنا المؤمنین بے شک وہ ہیں ہمارے ایمان لانے والے بندوں میں سے. آیت 112 سورہ 37. وَبَشَّرْنَاهُ اور ہم نے ان کو
गुड न्यूज़ दी बि इसहाका नबीयम मिनस सालिहीन, इसहाक के साथ जो कि नबी हैं और इस्लाह करने वालों में से हैं। वबारकना अलैहि व अला इसहाक, और हमने बरकत नाजिल फरमाई इब्राहीम पर और इसहाक पर। वमिन ज़ुर्रियतिहिमा मुहसिनुन, और उनकी औलादों में से कोई था नेकी करने वाला, व ज़ालिमुन लिनफ्सिही मुबीन, और कोई है जुल्म करने वाला अपनी नफ्स पर वाज़े। वलक़द मनन्ना अला मूसा व हारून, और बेशक हमने एहसान किया मूसा और हारून पर। वनज्जयनाहुमा कौमहुमा, हमने निजात दी उन दोनों को और उनकी कौम को भी, मिनल करबिल अजीम, बहुत बड़ी मुसीबत से। वनसरनाहुम फ़कानु हुमुल गालिबीन, हमने उनकी मदद की तो वो हो गए गलबा हासिल करने वालों में से, दे वर विक्टोरियस। वआतैनाहुमुल किताबल मुस्तबीन, और हमने दी उन दोनों को किताब जो कि बयान करने वाली वाज़े है। फहदैनाहुमुस सिरातल मुस्तकीम, हमने हदायत दी उन दोनों को सीधे रास्ते की तरफ। वतरकना अलैहिमल आखरीन, फिर हमने छोड़ा उनको दूसरे आने वालों के लिए। सलामुन अला मूसा व हारून, सलामती है मूसा और हारून पर। ये देखिए रैंक्स अपॉन रैंक्स, ये अलाइनमेंट और मैसेज भेजा जा रहा है प्रोग्रेसिवली, और अल्लाह के जो मैसेंजर्स हैं उनका जिक्र है और उनके साथ मैसेज आता है, ताकि हमारी स्टेज बाय स्टेज करेक्शन होती जाए। एंड वी गेट अरेंज्ड इन रैंक्स, विच इज़ द नेम ऑफ दिस सूरा। इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन, बेशक इसी तरह बदला दिए जाते हैं नेकी करने वाले। इन्ना हुमा मिन इबादिनल मुमिनीन, और बेशक वो है हमारे मोमिन बंदों में से। व इन्ना इलियासा लमिनल मुरसलीन, और इलियास भी हमारे रसूलों में से हैं। इस काला लिकौमिही, जब उन्होंने कहा अपनी कौम से, अला तत्तकून, क्या तुम तकवा नहीं करोगे। आतदऊना बालन, क्या तुम पुकारते हो अपने हस्बैंड्स को। वतज़रूना अहसनल खालिकीन, और तुम छोड़ देते हो सबसे बेहतर पैदा करने वाले को। अल्लाह रब्बकुम, अल्लाह है जो तुम्हारा रब है। वरब्बा आबाइकुमुल अव्वलीन, और जो रब है तुम्हारे बाप दादा का पहले। फ़कज़्ज़बूहु फ़इन्नहुम लमुहदरून, तो वो झुटलाते हैं उसको और यकीनन वो हाजिर किए जाएंगे। इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन, सिवाय अल्लाह के बंदे जो सिंसियर हैं। वतरकना अलैहि फिल आखिरीन, और हमने उनको छोड़ा दूसरे आने वाले लोगों के लिए। सलामुन अला इलियासीन, सलामती है पीस अपॉन इलियासीन। इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मोहसिनीन, बेशक इसी तरह हम बदला देते हैं नेक काम करने वालों को। इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन, और बेशक वो हैं हमारे ईमान लाने वाले बंदों में से। व इन्ना लूतन लामिनल मुरसलीन, और बेशक लूत हैं रसूलों में से भेजे गए। इस नज्जैनाहु व अहलहु अजमाइन, जब हमने उनको निजात दी और उनकी फैमिली को सबको इकट्ठा। इल्ला अजूजन फिल गाबिरीन, सिवाय एक उनकी वाइफ के, who is old and she cannot change her ways, तो वो रह जाती है पीछे रहने वालों में से। सुम्मा दम्मरनल आखरी, फिर हमने डिस्ट्रॉय कर दिया बाकियों को, दूसरों को। व इन्नकुम लतमुर्रूना अलैहिम मुस्बिहीन, और बेशक तुम गुजरते हो उनके अराउंड, उनके घरों से सुबह के वक्त, एट द टाइम ऑफ रियलाइजेशन। व बिल्लैले, और रात में भी। अफला ताकिलून, तो क्या तुम अकल नहीं करते हो। व इन्ना यूनुसा लमिनल मुरसलीन, और बेशक यूनस जो हमारे रसूलों में से है। इस अबाका इलल फुल्किल मशहून, आयत 140, जब वो भाग कर गए, तो वो भाग कर गए मैसेज से। जब वो मैसेज से भाग कर गए टूवर्ड्स
a boat which was fully laden, भरी हुई कश्ती की तरफ, meaning main stream की तरफ, जिसको सब लोग follow कर रहे थे. तो ट्रू मैसेज से हट के जब वो मेन स्ट्रीम की तरफ भाग कर गए, फसाहमा फकाना मिनल मुदहदीन, और उन्होंने he participated in the old ways, just shooting in the dark, तुक्के के तौर पर, casting lots, he just assumed things like everybody else used to, तो वो हो गए outcast. So जब आप अल्लाह की राह में आगे बढ़ जाते हैं तो आपके ऊपर वो पुरानी चीजें हराम हो जाती हैं. You are forbidden to go back to the old ways, and if you do so, you do not fit there. So you are an outcast there. तो आप ये नहीं कर सकते. आपको आपने जो रास्ता चूज किया होता है, आपको उसी में आगे बैलेंस के साथ you have to move forward. फल तकमाहुल हूतो, तो निगल लिया, लुकमा कर लिया उनको हूत ने, मछली ने. तो मछली is symbolic of an opportunity, so he was tested and tried and he got engulfed in that, overwhelmed in that opportunity. And we'll just say here कि मछली ने निगल लिया, वहुवा मुलीम, और वो हो गए blame worthy, खुद को मलामत करने वाले. फलौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बिहीन, और फिर अगर नहीं होती ये बात कि बेशक वो थे तस्बीह करने वाले, वो अल्लाह के प्रॉफिट हैं, तो ऑफ कोर्स हर हाल में, हर अंधेरे की सिचुएशन में, इवन मछली के पेट में वो तस्बीह करते हैं. ही कंटिन्यूज टू सर्व इन अल्लाह's आयात. लला बिसा फी बतनिही इला यौम, और अगर वो ऐसा नहीं करते तो वो रहते मछली के पेट में ही उस दिन तक, युब आसून, जब तक उन्हें दोबारा रेज किया जाता. बट बिकॉज ही इज ऑफ दोज हु डू द तस्बीह, फनबज़नाहु बिल अराए, तो हमने फिर निकाला उनको. बिल अराए इज विदाउट द एनी कवरिंग ऑफ हिज इल्स, हिज वीकनेसेस, तो उनको बेयर निकाला वहां से. वहुआ सकीम, जबकि वो थे in a state of sickness, illness, disease. So वअंबतना अलैहि शजरतन, और हमने फिर उगाया उनके ऊपर दरख्त. तो अगेन दरख्त जो तैयब अल्लाह के कलाम का दरख्त है, कलमा तैयब का तैयब शजरा. मई यकतीन, जो कि कॉटन में से, कॉटन की तरह, like a light covering of आयात, to cover his wrong side, to cover his weakness. वो अल्लाह ताला उनको देते हैं. वअरसलनाहु इला मिअते अल्फिन, और हमने उनको भेजा 1,00,000 की तरफ, मिशन के तौर पर, to sort of redeem himself. औ यजीदूना, या इससे भी कुछ ज्यादा. फ़आमनु, वो ईमान लाए. फ़मत्तानाहुम इलाहीन, तो हमने उनको फायदा उठाने का मौका दिया एक मुकर्ररा टाइम के लिए. फस्तफ्तिहिम, तो आप पूछें उनसे. आल रब्बिकल बनातु वलहुमुल बनून, क्या आप अपने रब के लिए बना लेते हैं बेटियां, मीनिंग इमोशंस, इमोशनल कॉन्स्ट्रक्ट्स, और अपने लिए बना लेते हैं इंटेलेक्चुअल कॉन्स्ट्रक्ट्स. अम खलकनल मलाइकाता इनासा, या हमने पैदा किए हैं फरिश्ते एज फीमेल्स, अगेन इमोशनल साइड्स. वहुम शाहिदून, इस हाल में कि वो विटनेस करते हैं इसको. अला इन्नहुम मिन इफ्किहिम लयकूलून, हरगिज नहीं, बी वार्न्ड, बेशक ये अपनी तरफ से झूठ कर कर बात करते हैं. वलदल्लाहु व इन्नहुम लकाज़िबून, ये कहते हैं कि अल्लाह की औलाद है और बेशक वो झूठे हैं. अस्तफल बनाते अलल बनी, क्या उसने पसंद किए हैं अपने लिए इमोशनल चीजें, इमोशनल कंस्ट्रक्ट्स अगेंस्ट एन इंटेलेक्चुअल कंस्ट्रक्ट एंड एवोल्यूशन. मा लकुम कैफा तहकुमून, क्या है तुम्हें कि तुम नहीं फैसला कर पाते, यू आर नॉट एबल टू डिसाइड फॉर योरसेल्फ. अफला तज़क्करून, तो क्या तुम जिक्र नहीं करते हो, डोंट यू रिमेंबर. अम लकुम सुल्तानुम मुबीन, या तुम्हारे पास कोई क्लियर वाज़े अथॉरिटी एविडेंस आ गया है. फ़अतू बि किताबिकुम इन कुंतुम सादिकीन,
تو پھر لے آؤ کوئی کتاب اگر ہے ان رائٹنگ، اگر تم سچے بولتے ہو. وَجَعَلُوا بَيْنَهُ، اور وہ بناتے ہیں اللہ کے درمیان وَبَيْنَ الْجِنَّةِ نَسَبًا، اور جنوں کے درمیان ایک ریلیشن، نسب، رشتہ بنا لیتے ہیں. وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجَنَّةُ، اور جبکہ علم ہے جنوں کو بھی، إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ، کہ وہ بھی حاضر کیے جائیں گے. سبحان اللہ عما یصفون، اللہ پاک ہیں ان سے جو یہ ایٹریبیوٹ کرتے ہیں اللہ کی طرف. الا عباد اللہ المخلصین، سوائے اللہ کے وہ بندے جو سنسیئر ہے اس کی طرف. فَإِنَّكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ، پھر بے شک تم اور وہ جن کی تم عبادت کرتے ہو، ما انتم علیہ بفاتنین، نہیں ہو تم اللہ کے خلاف بہکانے والے، فتنے میں ڈالنے والے. الا من ہوا سال الجحیم، سوائے اس کے جو انسان پھر جہنم میں پہنچایا جائے گا. وما منا الا لہ مقام معلوم، نہیں ہے ہم میں سے کوئی جو رینکس میں ہے ارینجڈ، مگر اس کے لیے ہے وقت، اسٹیشن، مرتبہ معلوم. وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ، اور بے شک ہم ہیں صف باندھے ہوئے. We are standing in ranks. وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ، اور بے شک ہم ہیں تسبیح کرنے والے. We serve and swim in Allah's praises and His ayat. We strive in them. وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ، اور بے شک وہ یہ بات کہتے ہیں، لو انا عندنا ذکرا من الاولین، کہ اگر ہوتا ہمارے پاس یہ ذکر پہلے لوگوں کا، لَكُنَّا عباد اللہ المخلصین، تو ہم ضرور اللہ کے بندے ہوتے خالص. فَكَفَرُوا بِهِ، انہوں نے کفر کیا اس کے ساتھ. فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ، تو جلد انہیں علم ہو جائے گا. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَاتُنَا، اور بے شک پہلے سے ہماری بات صادر ہو چکی ہے، has gone past، لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلُونَ، ہمارے میسنجرز، ہمارے سرونٹس کے لیے the word has gone forth. إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ، اور بے شک ان کی مدد کی جائے گی. وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، اور بے شک ہمارا لشکر، ہماری فورسز ہی ان پر اوور ویلم کریں گی، ان پر غالب آئیں گی. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ، تو آپ پلٹ جائیں ان سے اس وقت تک کے لیے. وَأَبْصِرْهُمْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ، اور بس آپ دیکھیں ان کو اور جلد وہ بھی دیکھ لیں گے. أَفَا بِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ، تو کیا وہ ہمارے عذاب، ہماری پنشمنٹ کے بارے میں جلدی مانگتے ہیں. فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ، اور جب وہ نازل ہوگا عذاب ان کے سامنے اوپن سپیس میں. فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ، تو بہت بری صبح اور اویکننگ ہوگی ان لوگوں کو جن کو وارن کیا گیا تھا پہلے. وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ، اور آپ پلٹ جائیں ان سے اس وقت تک کے لیے. وَأَبْصِرْ، اور دیکھیں. فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ، اور جلد وہ بھی دیکھ لیں گے. سبحان ربک رب العزت، سبحان ہے، پاک ہے آپ کے رب جو کہ عزت کا مالک ہے. اما یصفون، ان سب چیزوں سے جو وہ اللہ کے ساتھ ایسوسیٹ کرتے ہیں. وسلام علی المرسلین، سلامتی ہے سب میسنجرز پر. والحمد للہ رب العالمین، اور تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو کہ عالمین کا رب ہے. سورہ صاد، سورہ نمبر 38. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاد والقرآن ذکر، اور قسم ہے قرآن کی جو نصیحت کرنے والی ہے. بل الذین کفروا فی عزت و شقاق، بلکہ وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں عزت میں، اپنی ایگو میں، اور شقاق میں ہے. بیکاز دے آر split amongst themselves, that is why they reject. کم اہلکنا من قبلہم من قرن، کتنے ہم نے ہلاک کر دیے ان سے پہلے جنریشنز اور قومیں. فنادوا ولا حین مناس، تو انہوں نے پکارا اور نہیں رہا
وہ کوئی وقت ان کے لیے to be saved from this. وَأَعْجَبُوا أَنْ جَاءَهُمْ مُنذِرٌ مِّنْهُمْ، اور انہیں عجیب لگتا ہے کہ آیا ہے ان کے پاس انہی میں سے ایک وارن کرنے والا. وَقَالَ الْكَافِرُونَ، اور کافروں نے کہا هَذَا سَاحِرٌ كَذَّابٌ، یہ تو ساحر ہے، ایلیوژن کریٹ کرتا ہے، ہمارے اوپر ایک ایسی بات کنفیوژن ڈال رہا ہے جو کہ جھوٹی ہے. آجعل الآلہۃ الہا واحدا، کیا اس نے بنا دیا ہے سارے گاڈز کی جگہ ایک ون سنگل گاڈ. ان ھذا لشیء عجاب، یہ بہت ہی بڑی عجیب چیز ہے. وانطلق الملأ منہم، اور چلے ان کے سردار یہ کہتے ہوئے ان میں سے انمشو واسبروا، کہ یو کنٹینیو ٹو موو اباؤٹ اینڈ یو اسٹے کانسٹنٹ علی الہاتکم، اپنے معبودوں پر اسٹے supportive and constant to them. إِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ يُرَادُ، بلکہ یہ تو کوئی چیز ہے جس کا اس نے انٹینٹ کی ہے. This is just his intention. You don't need to follow him. مَا سَمِعْنَا بِهَذَا فِي الْمِلَّةِ الْآخِرَةِ، نہیں ہم نے ایسی کوئی بات سنی پہلے والے ریلیجنز میں، کسی دوسرے ریلیجن میں. إِنْ هَذَا إِلَّا اخْتِلَاقٌ، نہیں ہے یہ مگر ایک کریٹڈ تھنگ. انزل علیہ الذکر من بیننا، کیا نازل کی گئی ہے اسی کے اوپر یہ نصیحت ہمارے درمیان میں سے. only he has received this instruction and advice. بل ہم فی شک من ذکری، بلکہ وہ تو شک میں ہیں میری ذکر کے بارے میں. بل لما یذوقوا، کیونکہ ابھی تک نہیں انہوں نے چکھا ہے عذاب، میری پنشمنٹ. ام عندہم خزائن رحمت ربک العزیز الوہاب، کیا ان کے پاس خزانے ہیں آپ کے رب کی رحمت کے جو کہ العزیز ہے اور وہاب ہے، عطا کرنے والا، گرانٹر. ام لہم ملک السماوات والارض، یا ان کے لیے ہے بادشاہی، اتھارٹی آسمانوں اور زمین کی. وما بینہما، اور اس کی جو کچھ ان کے درمیان میں ہے. فلیرتقوا فی الاسباب، تو چاہیے کہ وہ پھر پہنچ جائیں، چڑھ جائیں through their ways and means، جو اسباب انہوں نے، جو systems اور ways بنائے ہوئے ہیں. they should reach up to the heavens. جند ما ہنالک مہزوم من الاحزاب، یہ ایک لشکر ہے، this is what they think، جو کہ چھوٹا سا ہے اور وہاں یہ ڈیفیٹ ہو جائے گا، اس کو شکست ملے گی دوسرے لشکروں میں سے. کذبت قبلہم قوم نوح، اور جھٹلایا تھا ان سے پہلے بھی نوح کے لوگوں نے. وعاد وفرعون ذو الاوتاد، اور عاد کے لوگوں نے اور فرعون کے لوگوں نے جو کہ لارڈ آف سٹیکس تھا. وثمود وقوم لوط واصحاب الایکۃ اولئک الاصحاب، اور قوم سمود، قوم لوط اور کمپینینز آف دا وڈ، یہ سب احزاب ہیں. they are alliances, they are confederates and they all rejected. ان کل الا کذب الرسل فحق عقاب، اور نہیں ان میں سے کوئی بھی مگر اس نے جھٹلایا اپنے میسنجر کو، تو پھر میرا انجام ان کے اوپر جائز ہو گیا، ثابت ہو گیا. وما ينظر هؤلاء، نہیں انتظار کر رہے یہ لوگ، الا صیحۃ واحدۃ، صرف ایک سنگل بلاسٹ کا. ما لہا من فواق، نہیں اس کے لیے کوئی وقفہ، کوئی ڈیلے ہوگا پھر. وقالو ربنا، اور کافروں نے کہا اے ہمارے رب، اجل لنا قطنا قبل یوم الحساب، اب جلدی کر دیں ہمیں ہمارا حصہ حساب کے دن سے پہلے ہی. give it to us whatever you have kept for us. اصبر علی ما یقولون، آپ صبر کریں ان کی باتوں پر جو یہ کہتے ہیں. وذکر عبدنا داوود، اور یاد کریں، ذکر کریں ہمارے بندے داود کا. ذل ایدی، جو کہ بہت اسٹرینتھ والے ہیں، صاحب قوت ہیں. انہ اواب، وہ ہیں ہماری طرف توبہ کرنے والے، ٹرن کرنے والے. اِنَّا سَخَّرْنَا الْجِبَالَ، بے شک ہم نے سبجیکٹ کیا، تابع کیا پہاڑوں کو.
मआहु युसब्बिहना बिल अशिय वल इशराक, उनके साथ, और वो तस्बीह बयान करते थे शाम को भी और सुबह को भी. So big systems, पहाड़ is mountains, difficult people, उन सब को ताबे कर दिया, डिफिकल्ट सिचुएशंस को उनके सब्जेक्ट कर दिया दाऊद, हजरत दाऊद के साथ, क्योंकि उनको बहुत स्ट्रेंथ दी अल्लाह की, उनको ज़बूर दी, अल्लाह की आयतों को कंबाइन करके राइट अंडरस्टैंडिंग समझने की सेंस दी उनको. वशददना मुल्कहु व आतैनाहुल हिकमता, हमने उनको शदीद किया, उनकी किंगडम को मजबूत किया, फर्मनेस दी उनकी अथॉरिटी में, और हमने उनको अता की हिकमत, विजडम एंड गवर्नेंस, व फसल अल खिताब, और खिताब करने का तफसील से उसकी सलाहियत दी. फसला इज फैसला कुन, साउंड स्पीच अता की उनको. बहल अता का नबउल खस्म, और क्या आई है आपके पास खबर झगड़ा करने वालों की. इस तसव्वरुल मेहराब, when they climbed into the chamber. इस दखलु अला दाऊदा, जब वो दाखिल हुए दाऊद पर, फफज़अ मिनहुम, वो घबरा गए उनसे. कालू, उन्होंने कहा, ला तखफ खस्माने, नहीं आप खौफ खाएं, हम दो झगड़ा कर रहे हैं, वी आर आर्ग्यूइंग. बगा बादुना अला बादिन, ज्यादती कर रहा है हम में से एक दूसरे पर. फ़ाहकुम बैनना बिल हक़ के, तो आप फैसला कर दें हमारे दरमियान हक के साथ. वला तुश्तित, और नहीं बेइंसाफी कीजिएगा. फ़ाहदिना इला सवाइस सरात, हमारी हदायत कर दीजिए टुवर्ड्स अ बैलेंस्ड इवन वे. इन्ना हाजा अखी, बेशक ये मेरा भाई है. लाहू तिस्ऊन व तिस्ऊना नाजतन, उसके पास है 99 फीमेल शीप. वलिया नाजतुम वाहिदतुम, और मेरे पास है एक ही फीमेल शीप. फ़काला अकफिल नीहा, तो ये कहता है कि उसको मेरी कफालत में दे दें, मेरी सुपरविजन में. व अज़नी फिल खिताब, और ही इज ओवरवेलमिंग, मुझ पर गालिब आता है बात करने में. काला, आपने फरमाया, लक़द ज़लमा का बिसुआले ना जाते का, बेशक इसने जुल्म किया है तुमसे ये सवाल करके तुम्हारी शीप के बारे में. इला ने आज ही, ताकि वो अपनी शीप के साथ मिला ले उसको. व इन्ना कसीरम मिनल खुलताए, और बेशक बहुत से मिक्सअप कर जाते हैं, मखलूत कर जाते हैं. लयबगी बादुहुम अला बादिन, ताकि वो ज्यादती कर लेते हैं आपस में अफेयर्स. दे मिक्स अप देयर अफेयर्स एंड दे ट्रांसग्रेस, दे एक्सीड द लिमिट्स, ज्यादती करते हैं उनमें से बाज पर. इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहात, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाते हैं और अपने अमाल की इस्लाह करते हैं. व कलीलम मा हो, लेकिन ऐसे लोग बहुत थोड़े से होते हैं. वज़न्ना दाऊदा, और फिर फौरन गुमान हुआ दाऊद को, अन्नमा फतन्ना हो, कि हमने उसे आजमाया है. दिस वाज by way of trial that we sent these people to him. फस्तग़फ़र रब्बहु, उन्होंने मग़फ़िरत मांगी अपने रब से. वख़र्रा राकिअन व अनाब, और वो गिर पड़े रुकू में और तौबा कर ली, रुजू किया. फ़ग़फ़रना लहू ज़ालिक, हमने मग़फ़िरत की उनकी इस गलती पर. व इन्ना लहू इंदना लज़ुल्फ़ा, और बेशक उनके लिए हमारे पास है नियर अप्रोच, करीब की जगह हमारे नज़दीक. बहुस्न मआब, और बहुत अच्छा ठिकाना है. या दाऊदो इन्ना जअलनाका खलीफतन फिल अर्द, ए दाऊद, बेशक हमने बनाया है तुम्हें खलीफा जमीन में, सक्सेसर, delegated with authority to act on our behalf. फ़ाहकुम बैनन नासे बिल हक़, तो आप गवर्न करें इंसानों के दरमियान हक के साथ. वला तत्तबिल बिल हवा, नहीं फॉलो करें अपनी डिज़ायर्स को, अपनी नफ्स की ख्वाहिशात को. फ़युदिल्ला का अन सबीलिल्लाह, क्योंकि वो आपको भटका देंगी अल्लाह के रास्ते से.
इन्नल लज़ीना यदिल्लूना अन सबीलिल्लाह, बेशक वो लोग जो भटकते हैं अल्लाह के रास्ते से, लहुम अज़ाबुन शदीद, उनके लिए है शदीद स्ट्रिक्ट पनिशमेंट, बिमा नसौ, इसलिए क्योंकि वो भुला देते हैं यौमल हिसाब, अकाउंटिंग वाले दिन को। वमा खलकना समाआ वल अर्दा, नहीं हमने पैदा किया आसमानों और ज़मीन को, वमा बैनहुमा बातिला, और जो कुछ उनके दरमियान है इन फॉल्सहुड, बातिल के तौर पर। ज़ालिका ज़न्नुल लज़ीना कफ़रू, ये तो गुमान है कुफ्र करने वालों का। फ़वैलुल लिल लज़ीना कफ़रू मिनन नार, तो फिर वैल है, हलाकत है कुफ्र करने वालों के लिए कि वो आग में जाएंगे। 28 नंबर आयत। अम नजअलुल लज़ीना व आमिलुस स्वालिहात, क्या हम बना दें ईमान वाले लोगों के लिए जिन्होंने अपने आमाल की इस्लाह की, कल मुफसिदीना फिल अर्द, उन लोगों के जैसे जो ज़मीन में फसाद करते हैं। अम नजअलुल मुत्तकीना, क्या हम कर दें मुत्तकी परहेजगार लोगों को, कल फुज्जार, उन लोगों की तरह जो कि परहेजगार नहीं है, जो कि अपनी लिमिट्स और बाउंड्रीज रिस्पेक्ट नहीं करते। किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारक, ये किताब है जो हम नाजिल करते हैं आपकी तरफ और बरकत वाली है, ये ब्लेसिंग्स वाली। लियद्दब्बरू आयातिही, ताकि वो तदब्बर करें, पॉन्डर करें हमारी आयतों में। वलियतज़क्करा उलुल अलबाब, और ये नसीहत है, रिमेम्बरेंस है उलुल अलबाब के लिए, वो लोग जो लुब्बे लबाब समझते हैं, people of understanding who pick the essence and gist of the lesson. ववहबना लिदावूदा सुलेमान, हमने अता किया दाऊद को सुलेमान। नेमल अब्द, वो बहुत अच्छा हमारा बंदा है, सर्वेंट। इन्नहु अवाब, and he turns to us, तौबा करने वाला। इस उरिदा अलैहि बिल अशिये, जब पेश किए गए उनके ऊपर शाम के वक्त, स्वाफिनातुल जियाद, परफेक्टली ब्रेड स्टीड्स, जो ऐसे घोड़े और उम्दा नस्ल के, परफेक्टली ब्रेड, और जियाद इज परफेक्शन, तो उनके सामने प्रेजेंट की गई इन द रैंक्स वेरी सोफिस्टिकेटेड एंड परफेक्टली ब्रेड एनिमल्स। फ़काला, उन्होंने कहा, इन्नी अहबब्तु हुब्बुल खैर, बेशक मुझे पसंद है अच्छी चीज़ें, बहुत अच्छी चीज़ें। अन ज़िक्र रब्बी, बिकॉज ऑफ द रिमेम्बरेंस, बिकॉज ऑफ द ज़िक्र ऑफ माई रब। अल्लाह का जब आप जिक्र करते हैं तो आपको के सामने आती है ब्यूटिफुल, अच्छी, सोफिस्टिकेटेड, परफेक्टली मैनर्ड, जो आपके सामने आपकी सोच डेवलप होती है। दिस इज व्हाट इट्स बीइंग टॉक्ड अबाउट। हत्ता तवारत बिल हिजाब, यहाँ तक कि वो छुप गए बिहाइंड वेल। रुद्दूहा अलैया, उन्होंने कहा इसको वापस ले आओ मेरे पास। फतफिका मसहन बिस्सूके वल आना, तो वो लगे हाथ फेरने उनकी टांगों और गर्दनों पर, ये सिंबॉलिक है। वलकद फतन्ना सुलेमाना, और बेशक हमने आजमाया, दिस वाज अ टेस्ट फॉर सुलेमान। व अलकैना अला कुर्सिये ही जसदन, हमने डाला उनकी कुर्सी पर एक बॉडी, स्पिरिटलेस बॉडी, उनके थ्रोन के ऊपर विदाउट स्पिरिट। जब अल्लाह ताला, तमाम स्पिरिट अल्लाह की तरफ से ही आती है, द एक्चुअल अंडरस्टैंडिंग, तो वो स्पिरिट अल्लाह के हाथ में है। कभी वो ले जाते हैं आपको आजमाने के लिए और कभी वापस आपको दे देते हैं जब आप सुम्मा अनाब, जब आप तौबा करते हैं। तो जब भी आपसे लगे आपकी इंसाइट, द स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग आपसे दूर जा रही है, then you repent, turn to Allah and ask for forgiveness for whatever you have done, और Allah Ta'ala will show you the right path. काला, उन्होंने कहा सबसे पहले, रब्बि ग़फ़िरली, ए मेरे रब मेरी मग़फ़िरत कर दीजिए। तो एक्सेप्टेंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू स्टार्ट विद। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई चीज़ ऐसी हुई है जो कि सही नहीं है, डेफिनेटली यू ओन इट अप
and you take responsibility and you say, kindly forgive me for it. वहबली मुल्कन, और अता कर दीजिए मुझे ऐसी अथॉरिटी, ला यंबगी लिअहदिन मिन बादी, जो नहीं हो किसी के लायक मेरे बाद, इन्नका अंतल वहाब, बेशक आप बहुत अता करने वाले हैं। फसखरना लहु रीहा, और हमने ताबे कर दी, सब्जेक्ट कर दी उनके लिए हवा, तजरी बेअम्रिही रुखाअन, वो चलती है उनके हुक्म से जेंटली, नरमी से, हाइसु असाब, जहां वो चाहे उसका पढ़ना। शयातीना कुल्ला बन्नाइन, और शैतानों को भी हर कंस्ट्रक्ट करने वाले जो बनाते हैं इमारतें, व गवास, और डाइव करने वाले हु डाइव डीप इनटू थिंग्स, व आखरीना मुकर्रनीना, और दूसरों को भी फिल अस्फाद, जो कि जकड़े हुए हैं जंजीरों में, उन सब को ताबे कर दिया हजरत सुलेमान के हुक्म के। हाजा अताउना फमनुन, यही है हमारी अता, हमारी बख्शिश जो हम एहसान करते हैं, औ अमसिक बगैर हिसाब, और या हम उसे विदहोल्ड करते हैं, रोके रखते हैं, बगैर हिसाब, विदाउट एनी अकाउंट। व इन्ना लहू इंदना लजुल्फा, बेशक सुलेमान के लिए है हमारे पास कुर्ब, हमारी नज़दीकी, व हुस्न माआब, और बहुत अच्छा ठिकाना। बस कुर अब्दना अय्यूबा, जिक्र करें हमारे बंदे अय्यूब का, इस नादा रब्बाहू, जब उन्होंने पुकारा अपने रब को, अन्नी मस्सनी ये शैतानु बिनुस्बे व अजाब, और उन्होंने कहा बेशक मुझे अफेक्ट कर रहा है शैतान, उसने पहुंचाई है मुझे तकलीफ, एग्जॉस्शन, टायर्डनेस, और अजाब, पेनल्टी। उर्कुज बिरिजलिका, तो अल्लाह ने फरमाया that you strike with your feet, with your foot, and actually rijl is also your masculinity, अपने intellect, अपनी सोच और रीजन के साथ स्ट्राइक करें in the land। हाजा मुख्तसलुन बारिदुन व शराब, यहाँ आपके लिए पानी है ठंडा पीने को भी और गुस्ल करने को भी, so cleanse yourself and drink and indulge in this cold cooling water which is provided to you, and move on with your reason and intellect। ववहबना लहु अहलहु, तो हमने अता किए उसको उसके घर वाले, वमिस्लहुम मआहुम रहमतम मिन्ना, और उनके साथ उन्हीं की मिसाल और भी अपनी रहमत से, व ज़िक्रा लिउलिल अलबाब, और नसीहत दी, जिक्र दिया उलुल अलबाब के लिए। बखुज़ बियादिका दिख्सन, और पकड़ लो अपने हाथ में, दिख्सन इज अ बंच, एंड अदगास भी पहले कहा गया है कंफ्यूजन को, सो एक कंफ्यूजन का बंच लीजिए, फद्र बिही, और उसको स्ट्राइक करें उसके साथ, बयान करें, वला तनहस, और अपनी ओथ को नहीं तोड़िएगा, इन्ना वजदनाहु साबिरा, बेशक हमने उसको पाया सब्र करने वाला, स्टेइंग कांस्टेंट, निअमल अब्द, वो हमारा बहुत अच्छा बंदा है, इन्नहु अव्वाब, और वो तौबा करने वाला है, रुजू करने वाला। वज़कुर इबादना इब्राहीमा व इसहाका, जिक्र करें हमारे बंदों इब्राहीम और इसहाक, व याकूबा उलिल आइदिल वल अब्सार, और याकूब का ये असहाब हैं, ये लोग हैं जो कि कुव्वत वाले, स्ट्रेंथ वाले और बसीरत वाले हैं, विद इंसाइट्स एंड स्ट्रॉन्ग सपोर्ट। इन्ना अखलसनाहुम बिखालिसतिन, बेशक हमने उनको चुन लिया है खास अपने लिए, खासियत के साथ, जिक्रदार, आखरत के दायरे के लिए। व इन्नहुम इंदना लमिनल मुस्तफ़ाइनल अखियार, बेशक वो हमारे नज़दीक हैं बेहतरीन चोजन बंदों में से। वज़कुर इस्माइला वलयसाअ वज़ल किफ़ल, और जिक्र करें इस्माइल का, यसा का, और दो की कफालत करने वाले का। वकुल्लु मिनल अखियार, और हर एक इनमें से नेकों में से है, नेकोकार लोगों में से। हाजा जिक्र, ये है जिक्र, रिमेम्बरेंस,
وَإِنَّ لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنَ مَآب، اور بے شک متقی لوگوں کے لیے بہت اچھا ٹھکانہ ہوتا ہے. جنات عدن، باغات ہیں، پیسفل اسٹیٹ آف مائنڈ، ہمیشہ رہنے کے لیے. مفتحۃ لہم، جن کے کھلے ہوں گے ان کے لیے ابواب، دروازے. متکئین فیہا یدعون فیہا، تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے، they will be resting in it، اور منگوائیں گے ان میں بفاکہۃ کثیرۃ و شراب، اس میں منگوائیں گے میوے پھل کثرت سے ان کے لیے ہوں گے، اور مشروبات پینے کی چیزیں. وَإِنَّهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ أَتْرَابٌ، اور ان کے پاس ہوں گی ماڈسٹ گلانسز والی compatible spouses، compatible pairing ہوگی، ان کے مائنڈ میں کنفیوژن کانفلکٹ نہیں ہوگی، compatibility and peace ہوگا. So their masculine and feminine pairing will be corrected. هذا ما توعدون لیوم الحساب، یہ ہے وہ جزا جس کا تمہیں وعدہ کیا جاتا تھا حساب کے دن کے لیے. ان هذا لرزقنا ما له من نفاد، بے شک یہ ہمارا رزق ہے، نہیں ان کے لیے یہ کبھی بھی ختم ہونے والا. هذا یہ ہے معاملہ. وَإِنَّ لِلطَّاغِينَ لَشَرَّ مَآب، اور جو طغیانی کرنے والے لوگ ہیں، سرکش لوگ، ان کے لیے بہت برا ٹھکانہ ہے. جہنم یصلونہا فبئس المہاد، جہنم، اس میں وہ پہنچائے جائیں گے، بہت بری ریسٹ کی جگہ ہوگی یہ. ھذا فلیذوقوہ حمیم وغساق، اور یہ ہے جس کو وہ چکھیں گے یہاں پر بوائلنگ کھولتا ہوا پانی، وغساق، اور پس لائک ڈارک مرکی واٹر. فآخر من شکلہ ازواج، اور دوسرے عذاب ہوں گے اسی کی مثال، سملر، اور دوسرے ہوں گے من شکلہ ازواج، ان کے اسپاؤزز، ان کی پیئرنگ ہوگی انہی کی مثال کے ساتھ، with similar mold to match theirs. ھذا فوج مقتحم معاکم، اور یہ ہے ایک گروپ جو چلا آتا ہے تمہارے ساتھ. لا مرحبا بہم، اور نہیں ہوتی ان کو کوئی خوشی اس معاملے میں. انہم سال النار، اور ان کو داخل کیا جائے گا آگ میں. قالوا بل انتم لا مرحبا بکم، اور وہ کہیں گے بلکہ تم ہی ہو ایسے کہ تمہارے لیے کوئی خوشی اور فراخی نہیں ہوگی. انتم قدمتموہ لنا فبئس القرار، تم ہی آگے لائے ہو اس عذاب کو، تو ہمارے لیے تو یہ قرار، یہ سیٹلمنٹ کی جگہ بہت بری ہے. کالو، وہ کہیں گے ربنا من قدم لنا، اے ہمارے رب جو آگے لایا ہمارے لیے، ھذا اس چیز کو، فزدہ عذابا ضعفا فی النار، تو آپ اور زیادہ کر دیں اس کے لیے پنشمنٹ کو، آگ کی ڈبل کر دیں. وقالو، اور وہ کہیں گے ما لنا لا نرا رجالا، نہیں، کیا ہے ہمارے لیے کہ نہیں ہم دیکھتے ان آدمیوں کو، کننا نعدہم من الاشرار، کہ ہم ان کو شمار کرتے تھے، گنتے تھے برے لوگوں میں. اتخذناہم سخریا، ہم نے بنائے رکھا تھا ان کو دنیا میں مذاق کے طور پر. ام زاغت عنہم الابصار، یا اب پھر گئی ہیں ان سے ہماری نگاہیں. ان ذالک لحق تخاصم اہل النار، بے شک یہ بات سچ ہے کہ یہ آپس میں جو اہل نار ہیں، جو آگ کے رہنے والے، یہ آپس میں جھگڑے میں ہی رہیں گے. قل انما انا منذر، آپ کہہ دیجئے کہ میں تو صرف وارن کرنے والا ہوں. وما من الہ الا اللہ، اور نہیں ہے کوئی الہ سوائے اللہ کے، الواحد القہار، جو کہ قوتوں والا irresistible اللہ ہے اور واحد ہے. So they fail to perceive the message and then they fail to understand why they are in the hell. رب السماواتی والارض، جو آسمانوں اور زمین کے رب ہیں. وما بینہما العزیز الغفار، اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان میں ہے ان سب کے رب العزیز، اور بہت معاف کرنے والے، غفار.
कुल हुआ नबाउन अजीम, आप कहें क्या ये एक खबर है बहुत बड़ी, अंतुम अनहु मोरदून, हालांकि तुम इससे एराज करते हो, हट जाते हो। मा काना लिया मिन इल्मिन, नहीं था मुझे कोई इल्म, बिल मला इल आला, जो आला ऊपर वाले लीडर्स की तरफ से, इस यख्तसिमू, जब वो आपस में डिबेट कर रहे थे, आई हैड नो नॉलेज ऑफ दैट। ई यूहा, नहीं वही की जाती, इलैया, मेरी तरफ, इल्ला, मगर इस बात के, अन्नमा अना नज़ीर मुबीन, कि मैं सिर्फ आपको वार्न करने वाला हूँ वाज़े तौर पर। इस काला रब्बु का लिल मलाइकाते, जब कहा आपके रब ने फरिश्तों से, इन्नी खालिकुम बशरम मिन तीन, बेशक मैं पैदा करने वाला हूँ बशर, ह्यूमन, फ्रॉम क्ले, फ़ाइज़ा सवैतुहु, फिर जब मैं उसे प्रोपोर्शन कर दूँ इन एन इवन बैलेंस्ड वे, वनफ़ख्तु फ़ीहे मिन रूही, तो मैं फूंकूंगा उसमें अपनी स्पिरिट में से, फ़क़अू लहू साजिदीन, तो तुम फिर पड़ जाना उसके लिए सजदा करते हुए। फसजदल मलाइकातु कुल्लुहुम अजमाउन, तो सजदा किया मलाइका ने, सब ने मिलकर इकट्ठे, इल्ला इब्लीस, सिवाय इब्लीस के, इस्तकबरा वकाना मिनल काफिरीन, उसने तकब्बुर किया, he was arrogant and he was of the rejectors। काला या इब्लीसु, अल्लाह ने फरमाया, ए इब्लीस, मा मना अका अंतस्जुदा, किस चीज ने तुम्हें मना किया इससे कि तुम सजदा करो, लिमा खलक तो बियादैया, उसको जिसको मैंने पैदा किया अपने हाथों से। तो अल्लाह के हाथों से पैदा होने का मतलब है विद द स्पिरिट। अस्तकबरता अम कुंता मिनल आलीन, क्या तुमने तकब्बुर किया है या तुम समझते हो कि तुम आलीन, ऊंचे बुलंद दर्जे वाले लोगों में से हो। काला, उसने कहा, अना खैरुम मिन, मैं बेहतर हूँ इससे, खलक तानी मिन नारिम, आपने मुझे पैदा किया है आग से, फायर एंड एनर्जी विच इज मूविंग अबाउट, वेरी एनिमेटेड। व खलकतहु मिन तीन, और इसको आपने पैदा किया है क्ले से, मोल्डेबल, फ्लेक्सिबल, अडेप्टेबल। काला फखरुज मिनहा, तो अल्लाह ने फरमाया कि निकल जाओ यहाँ से, फ़इन्नका रजीम, तो तुम रहोगे रिजेक्टेड। So this is how Shaitan thinks that he is stronger and better suited to be prostrated to, because he is made of fire and energy, more जो कि जला देती है और चीज़ों को नुकसान पहुंचा, can have an impact on other things। हालांकि इंसान तो वो impact लेता है और अपने आप को अडेप्ट करता है, मोल्ड करता है अकॉर्डिंगली। तो वो ठंडी मिट्टी से है, तो वो बेहतर कैसे हो सकता है। काला, sorry, number 78, आयत नंबर 78, व इन्ना अलैका लानती इला यौमिद्दीन, बेशक आपने मुझ पर लानत की है उस जजमेंट वाले दिन तक, यौम जज़ा तक। काला, उसने कहा, रब्बे फ़अंज़िरनी इला यौमे युबअसून, सॉरी, अल्लाह ने फरमाया कि तुझ पर मेरी लानत है, लास्ट आयत में, बेशक तुझ पर मेरी लानत है यौम जज़ा तक। और फिर शैतान कहता है, रब्बे फ़अंज़िरनी इला यौमे युबअसून, तो मेरे रब आप मुझे मोहलत दे दीजिए उस दिन तक जब दोबारा उठाए जाएंगे लोग। काला, अल्लाह ने फरमाया, फ़इन्नका मिनल मुंज़रीन, तो बेशक तुम्हें मोहलत दी जाती है, इला यौमिल वक्तिल मालूम, उस दिन तक जिसका वक्त मालूम है। काला फ़बिइज़्ज़तिका लअग़वियन्नहुम, तो उसने कहा, आपकी इज्जत की कसम, बाय योर ऑनर, आई विल टेम्प्ट देम अवे अजमाइन, उन सबको इकट्ठा मैं भटकाऊंगा, उनको सरकश बनाऊंगा। इल्ला इबादका मिनहुमल मुखलसीन, सिवाय आपके बंदे उनमें से जो सिंसियर होंगे। काला, अल्लाह ने फरमाया, फल हक्कु वल हक्का अकूलो, तो फिर हक है यही बात और हक बात है जो मैं कहता हूँ। ला अमला अन्ना जहन्नमा मिनका, कि मैं भर दूंगा जहन्नुम को तुमसे, व मिम्मन तबआका मिनहुम, और उन सब से जो तुम्हारी पैरवी करेंगे, अजमाइन, इकट्ठा।
کل ما اسألکم علیہ من اجر، آپ کہہ دیجئے نہیں میں سوال کرتا اس پر کوئی اجر کا تم سے، وما انا من المتکلفین، اور نہیں ہے میں کوئی پریٹینڈ کرنے والوں میں سے، تکلف کرنے والوں میں سے، ان ہوا الا ذکر للعالمین، بے شک یہ صرف ہے ذکر عالمین کے لیے، وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ، تاکہ آپ ضرور جان لیں گے ان کی خبر کچھ مدت کے بعد۔ سورہ زمر، زمر الزمر means the crowds۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، یہ نازل کی جاتی ہے کتاب اللہ کی طرف سے جو بڑا غالب ہے اور حکمت والا ہے۔ انا انزلنا الیک الکتاب بالحق، بے شک ہم نے نازل کی آپ کی طرف یہ کتاب حق کے ساتھ، فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین، تو آپ سرو کریں، بندگی کریں اللہ کی خالص کرتے ہوئے اس کے لیے اپنی ججمنٹ کو۔ الا للہ الدین الخالص، تو کیا نہیں ہے اللہ ہی کے لیے اپنی بندگی، اپنی ججمنٹ خالص؟ والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، اور وہ لوگ جو پکڑتے ہیں اللہ کے سوا دوسرے پروٹیکٹرز، ما نعبدہم الا لیقربونا، نہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم تو عبادت کرتے ہیں ان کی صرف اس لیے، لیقربونا الی اللہ زلفیٰ، کہ ہمیں اور قریب کر دیں یہ اللہ کے زیادہ نزدیک۔ This is the excuse that they give۔ ان اللہ یحکم بینہم، بے شک اللہ فیصلہ فرمائیں گے ان کے درمیان، فی ما ہم فیہ یختلفون، ان باتوں میں جن میں وہ ڈسپیوٹ اور اختلاف کرتے ہیں۔ ان اللہ لا یہدی، بے شک اللہ نہیں ہدایت کرتے، من ہوا کاذب کفار، اس کو جو کہ جھوٹ بولنے والا اور کفر کرنے والا ہے۔ تو یہ ایکسکیوز آپ نہیں بنا سکتے کہ کسی اور کی وجہ سے آپ کو اللہ کا قرب حاصل ہوگا، آپ کو ڈائریکٹلی اللہ کو ہی سرو کرنا ہے۔ ڈو ناٹ سرو اینی ادر بینگ، پرسن اور سسٹم ادر دین اللہ۔ لو اراد اللہ ان یتخذ ولدا، اگر اللہ ارادہ کرے کہ اس کا کہ وہ بنائیں کوئی اولاد، لاصطفیٰ مما یخلق ما یشاء، تو وہ چن سکتے ہیں اس میں سے جن کو انہوں نے خود پیدا کیا ہے جسے وہ چاہیں، سبحانہ، لیکن وہ سبحان ہے، وہ پاک ہے، ہی از ابو آل دس۔ هو اللہ الواحد القہار، وہ اللہ ہے واحد، only one، and القہار irresistible۔ خلق السماوات والارض بالحق، اس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ، یکور اللیل علی النہار، وہ لپیٹتے ہیں، اوور لیپ کرتے ہیں رات کو دن پر، ویکور النہار علی اللیل، اور اوور لیپ لپیٹتے ہیں دن کو رات کے اوپر، وسخر الشمس والقمر، اور انہوں نے مسخر کیا ہے، تابع کیا ہے سورج اور چاند کو، کل یجری لاجل مسمى، ہر ایک جاری ہے ایک مارکڈ اپوائنٹڈ ٹرم تک کے لیے، الا هو العزیز الغفار، اور بے شک وہ بڑا غالب ہے اور مغفرت کرنے والا۔ خلقکم من نفس واحدۃ، اور اس نے پیدا کیا ہے تمہیں نفس واحدہ سے، one single soul، one psyche، we are all from the same type of psyche، ایک ہی psyche ہے جس سے ہم سب آتے ہیں۔ ثم جعل منہا زوجہا، پھر اس نے بنایا اس میں سے اس کا جوڑا، اس کا پیئر، اس کا اسپاؤس۔ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ الْأَنْعَامِ، اور اس نے نازل کیے تمہارے لیے انعام میں سے، کیٹل میں سے، ثمانیۃ ازواج، 8 جوڑے، 8 pairs to assist you with۔ یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا، اور وہ پیدا کرتا ہے تم کو تمہاری ماؤں کے بطن میں، وومب میں، پیدائش کے طور پہ، پیدائش کے ٹائم پر، من بعد خلق فی ظلمات ثلاث،
खल्कम मिन बाद खल्किन, एक स्टेज के बाद दूसरी स्टेज की क्रिएशन से गुजारता है in 3 stages of darkness. He passes you through 3 stages of darkness in the process of creation within your mother's wombs. ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम लहुल मुल्क, ये है अल्लाह तुम्हारा रब और उसी की है सारी बादशाही किंगडम। ला इलाहा इल्ला हुआ, नहीं कोई इलाह सिवाय उसके। फ़अन्ना तुसरफ़ून, तो फिर तुम कहाँ फेरे जाते हो अपनी सोच को। इन तकफुरू फ़इन्नल्लाहा गनियुन अनकुम, अगर तुम कुफ्र करोगे तो बेशक अल्लाह इज़ विदाउट नीड ऑफ यू। वला यर्दा लिइबादिहिल कुफ्रा, नहीं वो पसंद करता कि उसके बंदे कुफ्र करें। व इन तशकुरू यरदाहु लकुम, और अगर तुम शुक्र करोगे तो वो फिर राजी होगा तुमसे। वला ताज़िरु वाज़िरतु विज़रा उखरा, नहीं कोई बोझ उठाएगा, कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ। सुम्मा इला रब्बिकुम मर्जिउकुम, फिर तुम्हारे रब की तरफ तुम सबको लौट कर जाना है। फ़युनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, तो वो तुम्हें बताएगा उन तमाम चीज़ों का जो तुमने अमल किए। इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, बेशक उसे इल्म है जो कुछ तुम्हारे सीनों के अंदर है। व इज़ा मस्सल इंसाना दुर्रन, और जब पहुंचती है इंसान को कोई तकलीफ, दआ रब्बहु मुनीबन इलैहि, तो वो पुकारता है अपने रब को उसकी तरफ पलटते हुए, रुजू करते हुए। सुम्मा इज़ा खव्वलहु नेमतन, जब वो उसे अता करता है कोई नेमत, मिन्हु अपनी तरफ से, नसिया, तो वो भूल जाता है, मा काना यदउ इलैहि मिन कब्ल, कि उसने अल्लाह को पुकारा होता है इससे पहले। वजअला लिल्लाहि अंदादन, और वो बना देता है अल्लाह के लिए हमसर शरीक, लियुदिल्ला अन सबीले, ताकि वो गुमराह कर दे उसे रास्ते से। कुल, आप कह दें, तमत्तउ बिकुफ्रिका कलीलन, तो फिर फायदा उठा लो अपने कुफ्र की वजह से थोड़ा सा ही। इन्नका मिन अस्हाबिन नार, फिर बेशक तुम्हें आग के लोगों में से बनना है। अम्मन हुआ कानितुन आना अल्लैले, क्या वो शख्स ऐसे हो सकता है बराबर उसके जो फर्मा बरदार है, ओबीडियंट है, रात की घड़ियों में, साजिदम व काइमन यहज़रुल आखिरता, जो कि सजदा करता है और खड़ा होता है और उसे खौफ है आखिरत का। वयरजू रहमत रब्बिही, और उम्मीद रखता है रहमत की अपने रब से। कुल, कह दें, हल यस्तविल लजीना यालमूना, क्या बराबर हो सकते हैं वो लोग जो इल्म रखते हैं, बल लजीना ला यालमून, और वो जो इल्म नहीं रखते। इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब, बेशक जिक्र करते हैं वही लोग जो समझते हैं, उलुल अलबाब। कुल या इबादिल लजीना आमनुत्तकू रब्बाकुम, कह दीजिए ए मेरे बंदो, वो लोग जो ईमान लाते हो, तुम तकवा करो अपने रब से। लिल लजीना आसनु, उन लोगों के लिए जो अच्छे अमाल करते हैं, फी हाज़िहि दुनिया हसना, इस दुनिया में भी है भलाई, अच्छाई है। व अर्दुल्लाहि वासिया, और अल्लाह की ज़मीन बहुत वसी है। इन्नमा युवफ़्फ़स साबिरूना, बस पूरा कर दिया जाएगा सब्र करने वालों को, अजरहुम बिगैर हिसाब, उनका अजर बगैर हिसाब के। कुल, कहते, इन्नी उमिरतो अन आबुदुल्लाह, बेशक मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं इबादत करूं अल्लाह की, मुखलिसन लहुद्दीन, खालिस करते हुए, सिंसियरली मेकिंग माई जजमेंट टू अकॉर्डिंग टू हिम। व उमिरतु लिअन अकूना अव्वलल मुस्लिमून, और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं हो जाऊं सबसे पहले सबमिट करने वालों में से। कुल, कह दीजिए, इन्नी अखाफो इन असैतो रब्बी अजाब यौमिन अजीम, बेशक मुझे खौफ है अगर मैं नाफरमानी करूं अपने रब की तो मुझ पर आएगा अजाब उस बड़े दिन का। आयत नंबर 14, कुलिल्लाह आबुदु मुखलिसन लहू दीनी, कह दीजिए अल्लाह ही की मैं बंदगी करता हूँ
خالص کرتے ہوئے اس کے لیے اپنی ججمنٹ کو. فَاعْبُدُوا مَا شِئْتُم مِّن دُونِهِ، تو تم عبادت کرو جس کی تم چاہو اس کے سوا. قل، آپ کہہ دیں، ان الخاسرین الذین خسروا انفسہم، بے شک نقصان اٹھانے والے وہ لوگ ہیں جنہوں نے خسارے میں ڈالا اپنی نفسوں کو. وَأَهْلِيهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور اپنے گھر والوں کو قیامت کے دن. الا ذالک هو الخسران المبین، کہ بے شک یہ جہنم ہی ہے، وہی ہے جو کہ واضح نقصان ہے ان سب کے لیے. لہم من فوقہم ظلل من النار، ان کے لیے ان کے اوپر ہوں گے سائے آگ کے. ومن تحتہم ظلل، اور ان کے نیچے بھی ہوں گے سائے آگ کے. ذالک یخفف اللہ بہ عبادہ، اور یہی وہ عذاب ہے جس سے اللہ تعالیٰ آپ کو ڈراتا ہے اپنے بندوں کو. یا عباد فتقون، اے میرے بندو، تو پھر ٹیک گارڈ فرام دیٹ عذاب، دیٹ پنشمنٹ، اور تم مجھی سے ڈرو. والذین اجتنبوا الطاغوت، وہ لوگ جو اجتناب کرتے ہیں، بچے رہتے ہیں طاغوت سے، طغیانی سے اور ہر نیگیٹو فورسز سے. ان یعبدوہا، کہ وہ عبادت کریں اس کی. وانابوا الی اللہ، اور ٹرن کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں اللہ کی طرف مڑتے ہوئے. لہم البشریٰ، ان کے لیے خوشخبری ہے. فبشر عباد، تو آپ خوشخبری دے دیں میرے بندوں کو. الذین یستمعون القول، وہ لوگ جو سنتے ہیں قول کو، بات کو. فیتبعون احسنہ، اور پھر وہی پیروی کرتے ہیں اس میں سے اچھی بات کی. اولئک الذین ہداہم اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ ہدایت دیں گے. واولئک ھم اولو الالباب، اور یہ لوگ ہیں جو کہ عقل والے لوگ ہیں، سمجھدار لوگ. افمن حق علیہ کلمۃ العذاب، تو پھر کیا وہ شخص جس پر ثابت ہو جاتا ہے عذاب کا کلمہ، عذاب کی بات. افانت تنقذ من فی النار، تو کیا آپ چھڑا سکتے ہیں اس کو جو آگ میں ہے. لیکن الذین اتقوا ربہم، لیکن وہ لوگ جو ڈرتے ہیں اپنے رب سے. لہم غرف من فوقہا، ان کے لیے ہیں اوپر کے خانے، اونچی جگہ ہیں ان کے اوپر سے. غرف مبنیۃ تجری من تحتہا الانہار، اور اونچی جگہ بنائی جاتی ہیں ان کے لیے، کنسٹرکٹڈ ہیں جن کے نیچے سے چلتی ہیں نہریں. وعد اللہ، یہ اللہ کا وعدہ ہے. لا یخلف اللہ المیعاد، اللہ خلاف نہیں کرتا اپنے وعدے کو. الم تری ان اللہ انزل من السماء، کیا نہیں آپ نے دیکھا بے شک اللہ ہی نازل کرتے ہیں آسمان سے ماء پانی. فسلکہ ینابیع فی الارض، اور پھر پہنچاتے ہیں اس کو زمین کے چشموں میں. ثم یخرج بہ زرعا مختلفا الوانہ، پھر نکالتے ہیں اس کے ذریعے سے کھیتی، کراپس، فرق فرق رنگوں کی. ثم یہیج فتراہ مصفرا، پھر وہ خشک ہوتی ہے تو آپ دیکھتے ہیں اس کو زرد ہوئی ہوئی. ثم یجعلہ حطاما، پھر وہ اس کو بنا دیتے ہیں ریزہ ریزہ، ڈرائیڈ اینڈ کرمبلڈ. ان فی ذالک لذکریٰ لأولی الالباب، بے شک اس میں ذکر ہے، نصیحت ہے سمجھنے والوں کے لیے. افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام، کیا پھر وہ شخص جس کا سینہ کھول دیا اللہ نے سبمشن کے لیے. فہو علی نور، اور وہ ہے روشنی پر، من ربہ، اس کے رب کی طرف سے. فویل للقاسیات، تو پھر ہلاکت ہے اس کے لیے جس کا سخت ہے قلوبہم من ذکر اللہ، جن کے دل اللہ کے ذکر سے سخت ہیں. اولئک فی ضلال مبین، اور یہ لوگ ہیں جو کہ واضح بھٹکے ہوئے ہیں. سورہ 39 آیت نمبر 23. اللہ نزل احسن الحدیث، بے شک اللہ نازل فرماتے ہیں بہترین احادیث. کتابا متشابہا مثانیہ،
جو کہ کتاب میں ہے resembling, باہم ملتی جلتی and repeated, such events and happenings which are written here most beautiful and they are resembling and they are oft repeated. تقشعر منہ جلود الذین، اور کانپ اٹھتی ہیں ان سے سکن ان لوگوں کی، یخشون ربہم، جو جنہیں خوف ہے ان کے رب سے، ثم تلین جلودہم، پھر نرم ہو جاتی ہیں ان کی جلد، وقلوبہم الی ذکر اللہ، اور نرم ہو جاتے ہیں ان کے دل اللہ کی ذکر کی طرف سے۔ ذالک ھدی اللہ یہدی بہ من یشاء، یہ ہے اللہ کی ہدایت، وہ ہدایت دیتے ہیں اس کے ساتھ جس کو چاہتے ہیں۔ ومن یضلل اللہ، اور جسے اللہ گمراہ چھوڑ دیں، فما لہ من ہاد، تو نہیں ان کے لیے کوئی ہدایت دینے والا۔ افمن یتقی، پھر جو شخص تقویٰ کرتا ہے، بوجہ سوء الحجاب، اور جو شخص یتقی بوجہ سوء العذاب، وہ شخص جو ڈرتا ہے کہ he will bear the brunt of the fire and punishment on his face یوم القیامت، قیامت کے دن۔ وقیل للظالمین، اور کہا جائے گا ظالموں سے، ذوقوا ما کنتم تکسبون، چکھو جو تم کماتے ہو۔ کذب الذین من قبلہم، جھٹلایا تھا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے ہوئے، فأتاہم العذاب، تو آیا ان کے پاس عذاب، من حیث لا یشعرون، ایسی جگہ سے جن کا انہیں کوئی شعور نہیں تھا۔ فأذاقہم اللہ الخزی، تو پھر چکھائی ان کو اللہ نے embarrassment، رسوائی، فی الحیات الدنیا ولا عذاب الآخرت اکبر، دنیا کی زندگی میں بھی they were embarrassed، اور آخرت کا عذاب تو بہت بڑا ہے۔ لو کانوا یعلمون، اگر وہ ہوتے اس کو جانتے۔ وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ، بے شک ہم نے بیان کی ہے انسانوں کے لیے، فی ھذا القرآن، اس قرآن میں، من کل مثل، ہر قسم کی مثال، ایگزامپل، سملٹیوڈ، لعلکم یتذکرون، تاکہ وہ نصیحت پکڑ لیں۔ قرآن عربی، یہ قرآن ہے عربی لینگویج میں، جو ڈیٹیلڈ ڈیپ لینگویج ہے، غیر ذی عوج، اس میں کوئی کجی نہیں ہے، کوئی ٹیڑھا پن، کوئی ڈیویشن نہیں، لعلہم یتقون، تاکہ وہ تقویٰ کر لیں۔ ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء، اللہ بیان کرتے ہیں اس میں مثال ایک ایسے آدمی کی جس کے شرکاء متشاکسون، جس کے کئی شریک ہیں جس میں، اور وہ آپس میں اختلاف کرنے والے ہیں، they are at variance with each other۔ وَرَجُلٌ سَلَامَ الرِّجَلِ لِرَجُلٍ، اور ایک ایسا آدمی جو کہ سبمیشن میں ہے ایک ہی آدمی کے لیے، ایک آدمی جو کہ بہت سارے فرق شرکاء کو سبمٹ کر رہا ہے، اور ایک آدمی جو کہ صرف ایک ہی آدمی کی طرف سبمیشن میں ہے۔ حل یستویان مثلا، کیا وہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں مثال میں؟ الحمدللہ بل اکثرهم لا یعلمون، تعریف تمام اللہ کے لیے ہے مگر اس میں سے زیادہ تر اس کا علم نہیں رکھتے۔ انک میتون و انہم میتون، بے شک آپ مرنے والے ہیں، آپ کو موت آنے والی ہے، اور بے شک وہ بھی مرنے والے ہیں۔ ثم انکم یوم القیامت، اور بلا شبہ قیامت کے دن تم ہوگے، عند ربکم تختصمون، کیا تم اپنے رب کے پاس اسی طرح جھگڑنے والے ہوگے؟ تو ہم سب کو جانا ہے لوٹ کر اللہ کی طرف، ہمیں بھی اور ان کو بھی، تو اس وقت آپ پھر کوئی آرگیومنٹ نہیں کر سکیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اس کے راستے پر چلنے کی۔ میں اللہ تعالیٰ accept this from us۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔